बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह तबारक व तआला दे पाक ना तू जेड़ा ज़मीन व आसमान दा मालिक व मुख्तार है। मेरा सोना रब रहमान है, रहीम है, उनदी ज़ात अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सब तो अजीम है। वसेब चैनल देखण वाले जिथा जिथा बैठे सारे को अस्सलाम अलैकुम। वसेब चैनल ने हमेशा आगाही दा प्रोग्राम कीते, अपने मसाइल दा प्रोग्राम, मसाइल तो मुराद पाकिस्तान ने जेड़े मसले मसाइल हैं उन्हां दा प्रोग्राम कीते ते खास तौर ते पाकिस्तानी अवाम दे मुआशी ते वल इक्तसादी ते हर तरह दा ते सियासी प्रोग्राम करते असां अपने मोहसिनों को, अपनी हुकूमतां को दसण चाहते हैं जो साडे मुल्क दे ए मसाइल हैं, अल्लाह वास्ते इन्हां को हल करो। ए पाकिस्तान साडा फख्र है, पाकिस्तान साडा वकार है, पाक फौज साडी शान है, अदलिया ते साडा ईमान है। ते अज इहो जी गुफ्तगू हो सी अलहमदुलिल्लाह जिवें खैर सियासी प्रोग्राम होंदे ते मेरे नाल जेड़े जी वकार मेहमान तशरीफ फरमाइन पहले तारुफ करवा देवां अवल प्रोग्राम दा बाकायदा आगाज करे सा। मेरे नाल बैठे ने मोहतरमा डॉक्टर आयशा अब्दुल्ला साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दे नाल डूंगा ताल्लुक है ते वोमेन दी प्रेसिडेंट हैं, वोमेन पंजाब चीफ ऑर्गेनाइजर। जी हाँ, चीफ ऑर्गेनाइजर हैं सी अपने पंजाब दी ते वल इन्हां दा तारुफ भैया दसे ना ते वल उन्हां दे नाल जेड़ी जी वकार सेहतमंद हस्ती तशरीफ फरमाए है जनाब साडे कोल तशरीफ रखते हैं मोहतरम नशेद आरिफ गोंदल साहब, पीपल पार्टी दे नाल ताल्लुक है, एडवोकेट भी हैं, हाई कोर्ट भी हैं ते जनाब क्या क्या हैं, हाई कोर्ट दा एडवोकेट होना ही तो डाडी गाल है। ज्वाइंट सेक्रेटरी भी हैं पीपल पार्टी दे ते कोआर्डिनेटर भी हैं जनूबी, अच्छा जनरल सेक्रेटरी, जनाब जनरल सेक्रेटरी हैं अपने पाकिस्तान पीपल पार्टी पंजाब ते कोआर्डिनेटर जनूबी पंजाब भी हैं जनाब माशाअल्लाह। उन्हां दे नाल जेड़ी जी वकार हस्ती बैठी है, अगर थोड़ी जी उन्हां दे मुस्कुराहट आ वजे तो मैं तारुफ करवा दे सा जी। मोहतरम हाफिज हारून साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे नाल ताल्लुक है ते वल कमाल है कि तहरीक इंसाफ नौजवाना दी जमात है ते नौजवान एक भरपूर तहरीक ता चलाई खड़े मुल्क दी तरक्की वास्ते। देखो अल्लाह क्या रिजल्ट देंदे ते वल जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप दे जनाब पार्टी दे सर ग्रुप कहनी पार्टी है, सैयद अताउल्ला बुखारी साहब जमीयत उलमा इस्लाम दे नाल ताल्लुक है, शोबाए मालियात दे, शोबाए मालियात पंजाब दे क्या हैं सर जिम्मेदार हैं जनाब माशाअल्लाह। ये तो सारे कोल वड्डा शोबा ता इया होंदे ते वल मैं गुजारिश ये करना चाहता हूं जो मुल्क च मौलाना फजलुर रहमान साहब एक इंतहाई मुतहर्रिक करैक्टर अदा करने की कोशिश करेंदे पे। जी वेले इमरान खान दी हुकूमत आई है, KPK दी गाल है ते फजलुर रहमान साहब ऊ वेले भी नवाज शरीफ को आखेंदे पे हन कि जनाब असां इमरान दी जड़ी हुकूमत है इनको ढार सकते हैं, तुसा हौसला पकड़ो। लेकिन मेरा ख्याल है नवाज शरीफ साहब ने आखे कि नहीं जेड़े जेड़े आ गए ने उन्हां को करो। बहरहाल फजलुर रहमान साहब दे करैक्टर ते है। ऊंदे बाद सर ये थे जो हुण नवाज शरीफ साहब ते अपने 6 हफ्ते दी जिहड़ी अदालत ने इजाजत दी है उनकी वजह से बाहर आए ते फजलुर रहमान साहब नाल उन्हां दी मुलाकात थई है ते वल आसिफ जरदारी साहब दे नाल भी मेरे ख्याल है मुलाकात मुतवक्को है या थी गई उसी हुण ती कर ते अजकल फजलुर रहमान साहब ढाडे मुतारिक हैं ते मैं पहला ही सवाल उन्हां दे नाल करे ना अपने जिहड़े साडे भिरा बैठे मौलाना फजलुर रहमान साहब जिहड़ी गाल करेंदे पिन, मुल्क की मईशत की हालत भी खराब है, मुल्क सियासी इस्तेहकाम भी कहनी, इमरान खान की भरपूर कोशिश है कि असां अपने मुल्क को बोहराना तो बाहर गेना हो, लेकिन उन्हां दी अपनी जमात दे लोग भी कुछ जनाब मेरे को कुछ गाल आखेंदे पे वैसी जनाब थोड़ा सा एक ब्रेक गिनदे तो ब्रेक के बाद मैं आंदा पाया वाल गुफ्तगू सी ब्रेक।
जनाब एक बारी वाल तुहाडा भिरा MD गुल हाजिर है। मैं जिवें तारुफ कर वेंदा पिया हम तो चूंकि ब्रेक आ गया है ते मेरे नाल तशरीफ मैं एक बारी वाल मोहतरम डॉक्टर आयशा अब्दुल्ला साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दे नाल ताल्लुक है, मोहतरम नशेद आरिफ गोंदल साहब पाकिस्तान पीपल पार्टी नाल ताल्लुक है, हाफिज हारून साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे नाल जनाब दा ताल्लुक है, सैयद अताउल्ला बुखारी साहब जमीयत उलमा इस्लाम दे नाल ताल्लुक है। सवाल जवाब दा सिलसिला शुरू करन कोल पहले मैं सवाल करे ना मौलाना फजलुर रहमान साहब के बारे में गाल जनाब की थी। उन्होंने ताज़ा बयान दिते कि मौजूदा हुकूमत जेड़ी है वो नस्ब शुदा है, हुकूकी ने इवें नस्ब कर दिते ते वो खला दे विच है। दूजी गाल उन्होंने आखी है कि मिलियन मार्च दी असां तैयारी करेंदे पे हैं ते मिलियन मार्च इवें समझ गिनो कि असां शुरू कर दिते ते पूरे मुल्क को मुतहर्रिक भी करेंदे पे हैं। ते इमरान खान आप अपनी सोचन साडी फिक्र छोड़ देवें, मिलियन मार्च की तैयारी है कर गिद्दी है, शुरू भी कर दिते ते ए हुकूमत के खिलाफ साडा एजेंडा है। ते अज उन्होंने कल नवाज शरीफ साहब के नाल भी मुलाकात की है ते मैं मैडम आयशा अब्दुल्ला को सवाल करना चाहता कि हुकूमत को ढावण की जरूरत क्या है। 10 महीने थी गिन हाली उन्होंने कुछ सोचने, कुछ प्रैक्टिकल काम करने, कुछ कागजात कम होने ते वलीता हुकूमत कोई काम करे से ना आंदे नाल ही तुसा हुकूमत को पै गए वे। ते मौलाना फजलुर रहमान दी पूरी कोशिश है कि जनाब की तरीके दे नाल बस क्योंकि पहली दफा इख्तिदार तो बाहर रह गए। मैं आयशा अब्दुल्ला साहबा मुस्लिम लीग नून दे नाल सवाल करे सा क्या ये बेहतर है जो हाली हुकूमत खड़ी नहीं थी पई तुसा डामड़ दा प्रोग्राम बने दे पे। जी मैडम बहुत शुक्रिया कि आप मुझे यहाँ पे मदू करते हैं। जी गुल साहब देखें मेरा ख्याल है कि ये तो हमने बड़ा टाइम दिया है, इस टाइम अभी हमने टाइम दे रहे हैं। अच्छा मेरा ख्याल है कि अभी हमने कोई ऐसा ऐलान नहीं किया, अगर हमारी क़यादत ने कोई ऐसा ऐलान किया होता तो हम क्यों ना उनके अभी तक वहां पे पहुंच चुके होते और उनका साथ दे रहे होते। जी जी अभी तक ऐसा कोई इरादा भी नहीं है, ना ही हमें ऐसी कोई इंस्ट्रक्शंस आई हैं। हाँ। लेकिन मेरा ख्याल है कि अवाम खुद बहुत बेचैन है बाहर निकलने के लिए कि इस टाइम जो कंडीशन मुल्क की बना दी गई है, मुल्क इस टाइम यूं समझे कि इन्होंने मुल्क के अंदर ये खाना जंगी की कंडीशन पैदा कर दी है। किस तरह से कि गुर्बत के गरीब लोगों के साथ उन्होंने वो सलूक रवा रखा हुआ है कि उन्होंने सबसे ज्यादा इस टाइम सबसे ज्यादा पीस रहे हैं वो गरीब अवाम को। जी जी आप ये देखें कि हमारे 40 लाख से लोग ज्यादातर लोग, अगर अभी न्यू सर्वे आया है उसमें 40 लाख से ज्यादा लोग जो है गुर्बत की लाइन से नीचे चले गए हैं और वो इसी 7 महीने के अंदर अंदर। उससे पहले वो कम से कम एक मीडियोकर की लाइन में या एक कह सकते हैं गुर्बत की लाइन में, यानी कि कह सकते हैं कि खाने पीने अपना कर सकते थे, अब वो उससे भी नीचे चले गए हैं। तो मैं यही बात करूंगी कि देखें आप कहते हैं कि अभी उनको टाइम दें या उन्हें टाइम देना चाहिए। देखिए 10 महीने तो हुए नहीं, मैं तो अपनी लीडरशिप की तो बात नहीं करूंगी, लेकिन अवाम इस टाइम बहुत परेशान है। मईशत बिल्कुल तबाह हो चुकी है। आपने आज शायद देखा भी होगा कि स्टॉक एक्सचेंज जो है हमारा बिल्कुल कराची का जो है तबाह हो चुका है। ठीक है, उसमें अब हम आप क्या चाहते हैं कि क्या हम मतलब खाने के लिए भी डेफिनेटली बहुत ज्यादा महंगाई हो गई है, उसकी वजह से गनी ने पख्तूनख्वा ने कह दिया कि 2 की जगह 1 रोटी खाएं। नहीं, ये तो देखे ना, अब किसी की मर्जी पे तो हम नहीं चलेंगे कि 2 की जगह 1 खाएं या 1 की जगह 3 खाएं, वो तो हर बंदे की अपनी मर्जी है। लेकिन इस टाइम आप देखें लोड शेडिंग दोबारा स्टार्ट हो चुकी है, 3-3, 4-4 घंटे की लोड शेडिंग स्टार्ट हो चुकी है, जबकि हम लोड शेडिंग पे मुकम्मल तौर पर काबू पा चुके थे। 11,000 मेगावाट बिजली पैदा की, जो कि 70 सालों में सबसे ज्यादा टाइम जो मेगावाट बिजली पैदा हुई वो हमने पैदा की। उसके अलावा देखें कि इस टाइम जो सिचुएशन है वो ये है कि बिजली का बिल भरने के लिए भी लोगों के पास पैसे नहीं है, क्योंकि बिजली का नर्ख इतना ज्यादा बढ़ा दिया गया है। ठीक है, आप देखें कि खाने की अशिया खुर्दोनोश को जो है वो ज्यादा महंगा कर दिया गया है ताकि गरीब आवाम को जो है वो ज्यादा से ज्यादा पीसा जा सके। मुझे ये बताएं कि बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट या बड़े लोगों के लिए क्या किया सिवाय आपका सियासी इंतकाम शरीफ फैमिली के साथ और गरीब आवाम के साथ। जी जी। क्या ये आपका नहीं है? आप मुझे बताएं, फैजल वाडा साहब जो हैं, क्या वो करप्ट नहीं है? क्या उनके ऊपर इस टाइम मुकदमे नहीं है? क्या उनके ऊपर जो इनकी जायदादें हैं उनका उन्होंने अभी तक कोई मनी ट्रेल जाहिर की? आप बताएं, फवाद चौधरी इनके पास हैं, वो भी करप्ट हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब हैं और उसके बाबर अवान साहब हैं, जहांगीर तरीन साहब नाअहल हैं मगर फिर भी कैबिनेट में बैठ रहे हैं, फैसले कर रहे हैं। साहब तो करप्ट क्या है? नहीं,
आप पीपल्स पार्टी से जब वो गए थे तो वो क्या मुझे ये बताएं किस बेस पे वो उन्होंने छोड़ा था? वो तो रेमेंडेस केस था, जो भी था, आप भी जानते हैं कि वो किस बिहाइंड द सीन क्या स्टोरी थी, और हम आवाम को भी पता है, इसलिए उस किसी चीज को सम अप करने की जरूरत नहीं है। हम जानते हैं कि उनके पास नो डाउट इमरान खान साहब का विजन होगा, आई डोंट नो, लेकिन उनके पास जो टीम है वो भानुमति का कुनबे से ज्यादा कुछ भी नहीं है, कहीं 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 करोड़ा इस टाइम वो जो सिचुएशन है वो है, और कुछ भी इंप्लीमेंट नहीं हो रहा। इवन के आप ये देखें बल्दियाती फंड्स तक उन्होंने वापस ले लिए, ठीक है, क्या काम हो रहा है मुझे बताएं? 8 महीनों में सिर्फ तख्तियां चेंज करने के सिवा उन्होंने कोई काम नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ आके टैक्स लगाए हैं, जबकि इमरान खान साहब खुद कहते थे कि अगर आपका वजीर आजम आपके ऊपर टैक्स लगा दे या बिजली महंगी करते तो समझ लें कि आपका वजीर आजम करप्ट है, चोर है, और उन्होंने बिल तक फाड़े थे, आपको याद होगा जब वो कंटेनर पे खड़े थे। वो आज भी अपने आप को कंटेनर पे खड़ा ही महसूस कर रहे हैं, और वो अवाम को ज्यादा से ज्यादा पीसने की कोशिश करें, किसी ना किसी तरह अवाम को निचोड़ लिया जाए। जी जी। अब आप ये बताएं, उन्होंने टैक्सेस 25,000 रुपए निकलवाने तक पे टैक्स लगा दिया, हर तरह से सिर्फ और सिर्फ गरीब आवाम को उन्होंने पीसना है। तो देखें अभी हमारे कोई इंस्ट्रक्शंस ऐसी नहीं है हमारी क्यादत की तरफ से, लेकिन आम आवाम निकलेगी, निकल आई है। जेड़े हैं 6 हफ्ते दी लीव ते आए कि भाई चलो तबीयत खराब है, उन्होंने आंदे फजलुर रहमान ते दूजे लोगों नाल मुलाकात नहीं, मुलाकात अब देखें कोई इयादत करने आएगा तो उसे मना तो नहीं कर सकते ना, कोई आ रहा है मिलने, आप उसे सियासी रंग क्यों दे रहे हैं? अब कोई बंदा बीमार होता है कि तो उसे अगर कोई पीछे इलाज वास्ते बाहर आए ना, इलाज वास्ते आए तो इलाज करवा रहे हैं। हाँ की देखो शरीफ कॉम्प्लेक्स में उनका इलाज हो रहा है। अच्छा जी, चलो मान गिनदे। अच्छा जी जनाब, जी जी बोले बोले। मैं यही कहूंगी कि इमरान खान साहब ने अभी तक कोई पॉलिसीज कोई काम जो है शुरू नहीं किया। उन्हें चाहिए कि अगर अभी भी टाइम है उनके पास, वो कोई ना कोई टाइम ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट लाए जो कि सिर्फ कहने से या लॉलीपॉप देने से आवाम को, अब आवाम बहलने वाली नहीं है, अब आवाम फैसला कर चुकी है कि वो बाहर निकलेगी ही निकलेगी। मैडम आयशा अब्दुल्ला साहिबा मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी करेंगे, गाल करेंगे पिन नशेद आरिफ गोंदल साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दे जनाब रहनुमा हैं, साडे कोल तशरीफ फरमाए हैं। सर ये गाल जेड़ी है मोहतरम क्या ना है उन्हां दा जेड़े अपने हैं मुश्ताक गनी, वो कहंदा पे भाई 2 रोटियां ना खाएं आप 1 रोटी खा लें। फैसल वाडरा ने तो कमाल दी गाल की थी है, उन्हें तो ये आके कि 2-4 हफ्तों में इतनी नौकरियां आएंगी कि पान वाला, सिगरेट बेचने वाला और फलां वो आप टैक्स देगा, करोड़ा बारिश की तरह नौकरियां बरसेंगी इस मुल्क पे, क्योंकि वो कोई तेल वगैरह निकल रहा है 250 किलोमीटर दूर कराची से, अभी शुरुआत है उसकी। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि वो ये कह रहे हैं कि इतनी नौकरियां देंगे कि लोग पागल हो जाएंगे। तो भाईजान रोटी कपड़े मकान दा वादा तुसां ओ इमरान खान दे सी मकाना दा 1,37,000 मकाना दी बुनियाद रखी वेंदी पई है 17 तारीख को। ये नारा है पीपल पार्टी का जड़ी कम करेंदी पई है पीटीआई, ते ये जड़ा सवाल है इंदा भी जवाब। जी सर। जी बिस्मिल्लाह, मेहरबानी गुल साहब, आप मुझे मेरी पार्टी के मौकफ के लिए यहाँ पर मदऊ करते हैं। हाँ, और फजलुर रहमान साहब की गुफ्तगू भी। जी जी गुल साहब, बात यह है कि पाकिस्तान का एक अलमिया ये रहा है कि हमारे जिस तरह हमारे मुख्तलिफ अदवार के अंदर हमारी जमहूरियत को डीरेल करने के लिए कभी बाहर से इंपोर्ट किए गए प्राइम मिनिस्टर, कभी ऐसे प्राइम मिनिस्टर भी आए जो जब अपने महल में बैठकर ही तफ्ताह करते होते थे, और बाज दफा फिर सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर की शक्ल भी आई, और आजकल भी ऐसा ही एक दौर है जिसमें एक सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर आ गया है जिसको ये नहीं पता कि उसकी डायरेक्शन क्या है। जी जी। पहले कहता है कि मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में नहीं इस्तेमाल करूंगा, प्राइम मिनिस्टर हाउस इस्तेमाल होता है। वो कहते हैं जी मैं गाड़ियां भेज दूंगा, सीएम पंजाब असम्बली गाड़ियों के भेज देता है। वो कहते हैं जी कि मैं ऑनेस्टी के ऊपर जो है वो अपनी काबीना बनाऊंगा, और तमाम काबीना देखी जाती है तो मुशर्रफ की जो काबीना थी 2002 के इलेक्शन के बाद 90% वही काबीना है। देखा, वो कहता है जी कि मैं आऊंगा तो गुर्बत को दूर करूंगा। यहाँ देखा जाता है कि ऐसे अभी मैडम ने फरमाया कि वो गरीब को मार रहा है, गरीब को दूर कर रहा है। कहा जाता था जी कि जो मोदी का यार है वो गद्दार है, और यहाँ पे हमारा जो सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, कल उन्होंने बयान दिया कि यहाँ पे मोदी साहब एक तरफ जो है वो आइन जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के तहत आर्टिकल 370 है जिसमें जम्मू कश्मीर की इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हासिल है, और उन्हें वो कॉन्स्टिट्यूशन दिया कि हम वो आइडेंटिटी खत्म कर देंगे कश्मीर की। अच्छा। और यहाँ पे हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि जी मोदी आएगा तो कश्मीर का मसला हल होगा। अच्छा, ये तो उसकी सोच है। यहाँ पर मोदी साहब आज उनका बयान है प्राइम मिनिस्टर साहब, मैं पढ़े। यहाँ पे कहा जाता था जी कि जो मोदी का यार है वो गद्दार है,
اور یہاں پہ ہمارا پرائم منسٹر صاحب خود کہتے ہیں میں نے 4 فون کی وہ سنتا نہیں. یہاں پہ کہا جاتا جی کہ عمران خان صاحب ایک ویژن لے کے آ رہے ہیں, اور یہاں پہ جو اسد عمر صاحب آگے ہیں کہ آج IMF نے جو اپنا سروے کیا ہے اس کے مطابق اس ڈیکے کی کم تر گروتھ 2.9 پہ پاکستان جا چکا ہے اس وقت. جی ہاں بالکل. اچھا ویژن لے کے آئے تھے جی یہ, مگر وہ ویژن یہ ہے کہ 2 دن کے اندر جو سٹاک ایکسچینج ہے پاکستان کا جو ایک وقت میں 60,000 کو چھو رہا تھا, آج وہ 2 دن کے اندر تقریباً 600 ارب روپے کا نقصان سرمایہ داروں کا ہو گیا ہے, اور آج 99 ارب کا نقصان آج کے اندر ہوا. یہ کہتا جی کہ میں ایک ویژن لے کے آؤں گا. وہ ویژن یہ ہے کہ وہی ایمنسٹی اسکیم جو مختلف ادوار میں مختلف لوگ دیتے رہے وہ آتی رہی. مقصد اس بات کو سم اپ کرنے کا گل صاحب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو لایا گیا, عمران خان صاحب کو حکومت دے دی گئی. کاش ان کو سلیکٹ کرنے والے عمران خان عوام نے سلیکٹ کیتے. میری بات مکمل ہونے دیجیے, پھر آپ دیکھیے عوام نے بالکل سلیکٹ کیا ہوگا عمران خان صاحب, پاپولر ووٹ بھی پڑا ہوگا عمران خان صاحب بالکل. مگر کیا کراچی جیسے شہر میں جہاں پہ ایک وقت میں لاکھوں ووٹ پڑتا تھا وہاں پہ 25, 30, 35 ہزار کا بندہ ایم نہیں بن سکتا تھا بیٹھ کر. اس کا مطلب ہے کچھ تو ہوا نا کہ لوگوں نے ووٹ نہیں ڈالا, تو ووٹ نہ ڈلوانا بھی ریگنگ کہلاتی ہے, اور فارم 45 نہ دینا بھی ریگنگ کہلواتی ہے. خیر وہ ایک الگ چیپٹر ہے. بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اس وقت کوئی چیز نظر نہیں آ رہی, نہ ان کو کوئی ویژن ہے, نہ ان کی کوئی سوچ ہے, اور نہ ان کے پاس کچھ کرنے کا جذبہ ہے. جب وہ گفتگو فرماتے ہیں وہ اس وقت پرائم منسٹر آف پاکستان ہے, وہ اس وقت حافظ ہارون صاحب کی وزیر اعظم نہیں ہے, وہ میرے بھی وزیر اعظم ہے. حافظ ہارون صاحب ہیں, وہ ان کے پرائم منسٹر, ان کو نمائندگی ہے نا جی, وہ ان کے نہیں, وہ میرے بھی وزیر اعظم ہیں. وہ علامہ صاحب بیٹھے ان کے بھی وزیر اعظم ہیں, وہ عائشہ عبداللہ کے بھی وزیر اعظم ہیں. پاکستان دے وزیر اعظم. مگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب ہمارا وزیر اعظم بولے تو وہ بطور پرائم منسٹر بولے. مگر ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ جب ہمارا پرائم منسٹر بولتا ہے تو وہ A کلاس بھی نہیں, وہ B کلاس کا کوئی کنٹینر پہ کھڑا ہوا لیڈر بولتا ہے. وہ گفتگو وہ کرتا ہے جو مجھ جیسا ایک عام لیڈر جو عام کارکنوں کرنی چاہیے, وہ ایک توئے کی گفتگو پرائم منسٹر کی نہیں بنتی. دوسری بات یہ ہے گل صاحب, فضل الرحمان صاحب کے بارے میں, فضل الرحمان صاحب ایک حصہ رہے ہیں پارلیمنٹ کا, ایک مقام رکھتے ہیں. ان کا 1 سیٹ ہو 2 سیٹ ہو پاکستان میں جس کو 1 ووٹ بھی پڑا ہمارے لیے قابل احترام. جمہوریت کا جو مسافر ہے, جمہوریت کا جو ہم سفر ہے, وہ میرے لیے اس لیے قابل احترام ہے کہ میری قائد نے قربانی دی. میرے قائد ذوالفقار علی بھٹو صاحب پھانسی چڑھے اس جمہوریت کے لیے. سانحہ کارساز میں سینکڑوں میری طرح کے عام غریب کارکن سینکڑوں شہید ہوئے جمہوریت کے لیے. آج بھی میرا لیڈر سڑکوں پہ ہے جمہوریت کے لیے. تو جو جمہوریت کا پیروکار ہے اس کو میرے لیے بڑا قابل احترام ہے. میں کسی کو اوہے تو ہی نہیں کہتا, میں کسی کو گالی نہیں دیتا. مجھے میرے لیڈر نے یہ سکھایا کہ ہر ایک عزت کرو, گیو رسپیکٹ ہیو رسپیکٹ. تو فضل الرحمان صاحب کا حق ہے, گورنمنٹ اپوزیشن کا ان کا مکمل طور پہ حق ہے, اور 7 ماہ کی جو بھی کارکردگی اس گورنمنٹ کی رہی ہے, میرا خیال یہ ہے کہ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ جن لوگ کی عمران خان صاحب کو ایک وقت میں شاید خوشی ہوئی تھی کہ شاہ محمود قریشی صاحب وزیر اعلیٰ نہیں بنے, وہ سیٹ ہار گئے, مگر میرے خیال میں ان کو آج سمجھ آنا شروع ہو گیا ہے کہ کسی ہاتھ نے شاہ محمود کو کیوں ہروایا, اور کسی ہاتھ نے شاہ محمود کو اوپر قومی اسمبلی میں کیوں لے کر گیا. اور کوئی ہاتھ ایسا تھا جس نے پہلا دورہ جب ہوا تھا یورپ کا, اور پہلا دورہ جو ہوا تھا امریکہ کا, جب UN سے خطاب ہوا تھا, وہ کسی ہاتھ نے شاہ محمود کو بھیجا تھا, عمران کو نہیں بھیجا تھا. کیونکہ آج یہ بات ثابت ہونا شروع ہو گئی ہے کہ پاکی جس طرح کہا گیا کہ یہ جو لے دے کے جو لوگ ہیں یہ اکٹھے ہو کر, یہ وہ ایک فلم ہے, اس کی لگان مووی تھی, اس کی طرح کا ایک بندے ادھر سے اٹھائے ادھر سے اٹھائے, اور بعد میں بیڑا غرق ہو گئی. اس ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ تعالیٰ سٹینڈ کر رہی ہے, اور ہم عمران خان صاحب کی ہر اس حرکت کے اوپر, میں ان کے ویژن پہ مجھے ڈاؤٹ نہیں ہے, کیونکہ مجھے کنفرمنگ کا ویژن ہی کوئی نہیں ہے. اس لیے مجھے یہ مکمل طور پہ پتا ہے کہ ان کو ہم روکیں گے اور پارلیمنٹ کو چلنے دیں گے. اسی میثاق جمہوریت کے تحت اس پارلیمنٹ کا ٹائم بھی پورا ہم کروائیں گے, اور پاکستان کی بہتری کے لیے کام بھی کریں گے. جناب نشید عارف گوندل صاحب پاکستان پیپلز پارٹی دی طرفوں گال کرنے پہ ایک چھوٹے جو بریک دا ٹائم ہے, بریک دے بعد ول تواڈے کول آندا پیا کہ نہیں منجر زود کیا نہیں پروگرام دے دے پے ایم ڈی گل دے نال گنو سی ایک چھوٹا جہا بریک.
जनाब एक बारी वल तुहाडा भिरा MD गुल हाजिर है साडे कोल मोहतरम अताउल्ला बुखारी साहब तशरीफ फरमाए हैं ते जनाब उन्हां दे नाल गुजारिश है मौलाना साहब एक गाल तां दसो हाल ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 8-9 महीने थे जरदारी साहब ने भी आखे असां तुहाडे नाल हैं आओ नवाज शरीफ साहब भी आखेंदे पिन असां तुहाडे नाल हैं आओ मुल्क दी तरक्की सिवाए फजलुर रहमान साहब दे वो आखेंदे पिन कि मौजूदा हुकूमत नस्ब करदा है एकी दी लाई होई है खला दे विच लटकदी खड़ी है मिलियन मार्च दी असां तैयारी करेंदे पे हैं इमरान अपनी सोचे साडी फिक्र छोड़ देवे ते मिलियन मार्च दी तैयारी भी करेंदे पेन एक पासे मोदी भारत दा खतरा है दूजे पासे मईशत साडी जबू हाली दा शिकार है तो क्या तहरीक इंसाफ तुहाडे मेयार दे उत्ते बिल्कुल नहीं पूरी उतरदी या खुदा ना खास्ता आखे सी गैर मुल्की एजेंडा है ये सारी गाली आखिर क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MD गुल साहब आपने हमें अपने प्रोग्राम में दावत दी, शुक्रिया आपका। जी जी शुक्रिया। गुजारिश ये है कि जैसे आपने जो पहला सवाल किया जी कि जमीयत उलमा इस्लाम की क़यादत ने जिस वक़्त KPK में पहले हुकूमत PTI की बनी तो हमारी क़यादत ने दूर अंदेशी से नवाज शरीफ साहब को कह दिया था कि ये इस काबिल लोग नहीं हैं कि एक सूबे की भी हुकूमत चला सकें। जी तो मियाँ साहब ने कहा था कि नहीं इन जो है छोकरों को कुछ तजर्बा करने दें। जो है किनको कहा? छोकरों को? ये छोकरे हैं मतलब PTI वाले, इनको तजर्बा थोड़ा करने दें और फिर आगे चलकर हम देख लेंगे। लेकिन मौलाना साहब ने कहा था कि नहीं तजर्बा न करने दें, ये आपके लिए नुकसानदेह साबित होंगे। अच्छा। और वही हुआ कि 5 साल कुछ न कर पाए वो जी। और फिर अब उनको जो हुकूमत दी गई है, आपका जो मेट्रो सवाल बनाई क्या नहीं उन्होंने उठा जी, मेट्रो तो अभी तक जो खंडरात पड़े हैं हाँ। वो कौम की अजियत का सबब बन रहे हैं। कौम बेचारी तंग हो रही है, जिल्लत की जिंदगी गुजार रही है। उसके मुकाबले में जो प्रोग्राम आया लाहौर में वो इस वक्त आप देख लें कि लोग बेहतरीन जिंदगी जो है गुजार रहे हैं, सफर भी कर रहे हैं और उनका जो हाल है वो खुद परेशान है कि हमारे गले में ये क्या मुसीबत पड़ गई है, ना वो बनती है ना वो खत्म होती है। जी जी। दूसरा जो है आपने कहा कि इनको अभी 8-9 महीने हुए हैं हाँ। और इनके पीछे आप लोग पड़ गए हैं। हाँ। हम जब भी कोई बात करते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास पूरे दलाइल होते हैं कि एक पार्टी जिनको सेलेक्ट किया गया है जी आवामी मैंडेट को चुराया गया है, जमहूरियत के साथ जुल्म और ज्यादती की गई है जी और ये वो टीम है जो न तजर्बेकार टीम है जी। न तजर्बेकार टीम की आज यानी दलील ये है कि पूरी कौम जो 40 लाख से गरीब लोग थे वो 40 लाख से नीचे आ चुके हैं। जी जी बिजली के हवाले से, गैस के हवाले से, पेट्रोल के हवाले से, महंगाई के हवाले से जी जी। हम ना भी चाहेंगे तो उन मजलूम की बद्दुआएं इनको खा जाएंगी। जी। मजलूम आदमी जो बेचारा सारा दिन 500 रुपए 600 रुपए कमाई करता है, हाँ। बताओ वो क्या चीज खरीदेगा, दवाई लेगा, इलाज मुआवजा करेगा, खाने का अपने बच्चों का पेट पालेगा। हाँ। अगर हम नहीं भी गिराएंगे तो खुदा का अब इनके ऊपर ऐसा जो है ना जी इनकी पकड़ आने वाली है कि गरीबों की आहें और उनका जो है उनका लुकमा छीनना जो है ये वो सारा इनसे- कसूर PTI दा है। जी जी PTI देखो ना जी, मैंने तो पिछले प्रोग्राम में आप में कहा था जी जी। कि जब मुस्लिम लीग इक़्तिदार छोड़ के जा रही थी तो उनके पास तजर्बेकार टीम थी, ये मानना पड़ेगा। जी। देखो जब आपके पास आपका किसान कह रहा था जी। कि हम जो है खुशहाल होने की तरफ चल निकले हैं, जी जी। आपका यानी तमाम तर इदारे जो थे वो एक अच्छा रुख दे रहे थे, हाँ। तो फिर आप विद दलील मौजूद है कि जब वो छोड़ रहे थे तो हर चीज कंट्रोल में थी। जब वो गए तो ये नए लोग आए तो इनके पास ऐसे नाअहल लोगों की टीम है कि जो किसी काम को संभाल भी नहीं सकते। जी। हालत उनकी ये है कि 5 से 6 आदमी इनकी अपने हुकूमत के इस्तीफा दे चुके हैं, भाग जी। चुके हैं। हाँ। जब 6 या 9 महीने में तुम आप खुद भी अपनी बात के ऊपर कायम नहीं हो जी, जी। तो फिर इक़्तिदार का तो हक हासिल नहीं है। और फिर अगली बात हम ये कहते हैं कि हमारे मिलियन मार्च के हवाले से जी, जी। अल्हम्दुलिल्लाह हमने पूरे मुल्क में 10 मिलियन मार्च किए हैं जी। हाँ। और कामयाब मिलियन मार्च किए हैं। हाँ। चूंकि पाकिस्तान का मीडिया भी इस वक्त थोड़ा से हालात का शिकार है, हाँ। या कुछ ऐसी बालादस्त कुव्वतें हैं जो उनको हमारे जैसे गरीब मौलवियों की जो तशहीर है या मौलवियों का जो एक शो है जी, जी। या आलमी दुनिया को ये दिखाना चाहते हैं कि जनाब पाकिस्तान में
جس کو لا الہ کے نام پہ لیا ہے، مذہبی لوگوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دے ماننے والے ہیں، ماننے والے ہیں، لیکن ہم عالمی قوتوں کے سامنے اس ملک کو اس انداز میں شو کرنا چاہتے ہیں کہ جناب یہاں مذہب کے لوگوں کو ہم نے آگے پیچھے کر دیا ہے، ایسی بات ہرگز نہیں ہے۔ اچھا، مذہبی لوگ آج بھی موجود ہیں اور لاکھوں کی تعداد میں سڑکوں پر ہیں۔ دیکھو جی، ہم ہیں دیندار لوگ، یہ ملک لا الہ کے نام پہ لیا ہے۔ جو علماء اپنی قوم کی قیادت و سیادت کر سکتے ہیں وہ شاید دوسرا آدمی نہیں کر سکتا۔ ہم چونکہ نبیوں کے وارث ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس وقت جو ملک اور قوم کے ساتھ معاملہ کیا جا رہا ہے یہ ظلم ہے، اور اس ظلم سے اس قوم کو نکالنا یہ انبیاء کی سنت ہے۔ انبیاء علیہ السلام نے ہر وقت میں جب بھی آئے، فرعون کی غلامی میں بنی اسرائیلی تھے اور ان کی معیشت کو تباہ کر دیا گیا، ان کی خارجہ پالیسی کو ختم کر دیا گیا، ان کی جو ہے یعنی جو ان کی تعلیم تھی اس پر فرعون نے قبضہ کیا۔ اللہ نے وقت کے نبی موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا اور موسیٰ علیہ السلام نے آ کر فرعون کے ظلم سے اس قوم کو نکالا۔ میں سمجھتا ہوں کہ میری قیادت کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ آج الحمدللہ ان کو بھگائیں گے اور اس ملک کا ایک رخ جو ہے بہتر کی طرف لائیں گے، اور انشاءاللہ یہ قوم دیکھے گی، یہ قوم دیکھے گی کہ یہ مولوی لوگ جو ہیں جنہوں نے 70 سال کی تاریخ میں اپنے کردار سے ثابت کیا ہے۔ سر فرعون تا کافر ہے تے عمران خان تا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تے مرنا لائے تھا، لیکن شیطان کا دیا وہ ایجنڈا کچھ لوگ استعمال کرتے ہیں۔ سر ایویں نہ کرو، دیکھو ایجنڈا جب ایجنڈا استعمال کرتے ہیں، پاکستان دے قانون تے آئین دے تحت مسلمان وزیر اعظم تے صدر بندے بھی شکار ہو جاتا ہے۔ دیکھو میں نہیں کہہ رہا، میں آپ کو میرے موبائل میں ایک ویڈیو ہے، میرے موبائل میں ایم ڈی گل صاحب ایک ویڈیو میں گزارش کروں، بسم اللہ بھائی، آپ کا حق ہے، آپ بولیں۔ ڈاکٹر اسرار جیسا سنجیدہ آدمی کہتا ہے کہ 1975 میں اسرائیل نے عمران خان نامی آدمی جو ہے لے لیا ہے اور اس کے ذریعے سے اس پاکستان میں پروگرام چلانا چاہتا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا کہ آج اس کے اندر موجود ہے۔ یار وہ کوئی فرشتے تھے، اللہ انہیں جنت میں جگہ دے۔ ڈاکٹر سعید وہ جیسا بہت آدمی عظیم اسکالر تھے مذہبی، لیکن کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا کہ کون مسلمان ہے۔ ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ آج سے 30 سال پہلے کی ایک بات کر رہا ہے اور وہ آج وہ ثابت ہو رہی ہے۔ ڈاکٹر محمد حکیم سعید کی گال کریں؟ ڈاکٹر حکیم سعید کی بھی بات کر رہا ہوں، ڈاکٹر اسرار کی بھی بات کر رہا ہوں کہ جن لوگوں نے کہا، اور آج ہم جس ایجنڈے کو لے کر چل رہے ہیں وہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ آج عالمی طاقتیں عمران خان کو ایک ایجنڈے کے تحت عالمی طاقتاں او کیڑا ویلا ہے جڑن او پاکستان دے نال محبت کریں دین۔ اگر عالمی طاقت امریکہ کو پاکستان دے نال دلچسپی ہویا تا او جڑی جنگ تھئی ہے 71 دی اکھسی 7واں بحری بیڑا امریکہ دا آندا پہ، وہ بیڑا نہ آیا پاکستان کو تروا دیتے امریکہ نے۔ ممالک کے یہ ہم نہیں، پوری دنیا تروانے والا کون تھا؟ وہ بھی تو نیازی تھا پورے ورلڈ میں غریب لوگوں کے ساتھ جو حشر کیا جاتا ہے وہ ہم سے وقفی نہیں ہے۔ میں دور نہیں جانا چاہتا، میں یہ کہنا چاہتا ہوں دور نہ جائیں آپ، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر پی ٹی آئی کے سے حکومت نہیں چلتی تو ابھی چھوڑ کر چلے جائیں یہاں سے، ریزائن گھر چلے جائیں، یہ کام نہیں ہے، یہ کر نہیں سکتے بیچارے۔ ریزائن دے دیں، کیوں ریزائن دے دیں؟ ابھی تک نہیں، میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی تک کیا لوگوں کی جو مظلوموں کی بد دعائیں ہیں کیا ابھی تک وزیر اعظم ہاؤس تک نہیں پہنچی؟ کیا ابھی اس مزید کچھ اور دیکھا جائے؟ جب وہ اپنے بچوں کو بیچیں گے، سائیوال دے جڑے بچوں کو فروخت کریں گے، سائیوال دے جڑے گردے فروخت کریں متاثرین گے، ہیں انہاں کو چیک دیندا پہ وزیر اعظم بھی کیا کرے؟ دیکھو جی، جب اپنا خزانہ خالی ہے دیں گے انہیں انصاف مل جائے گا، جب جو ہے نہیں، جب وہ اٹھا کر پھر رہے ہیں تھیلا۔ اچھا اے دیکھو جناب پی ٹی آئی دے بیٹھے نے محترم حافظ ہارون صاحب، جناب میڈم دی گفتگو، بھرا دی بھی گفتگو تے حضرت صاحب دی بھی گفتگو، تو جناب دا تبصرہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو لعنت اللہ علی الکاذبین، اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو ان جھوٹوں پر، اور اس کے بعد نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ نہ بجھایا جا سکے گا۔ یہ مولوی صاحبان سے جو آج کل اپنے آپ کو اسلام کا ٹھیکیدار سمجھ رہے ہیں، جو اپنے آپ کو خود کہہ رہے ہیں کہ ہم دیندار، مولویوں کو نہ کہیں، میں نے ان کو کہا ہے، علماء اسلام کا نام لے کے کہیں، صرف وہ جماعت کہہ رہی ہے۔ سر ان مولویوں کو جو بھی ہے، دیکھیں جی میں نے ان کا سارے مولوی ہمارے لیے قابل احترام ہیں، جو جماعت نے تمہاری مخالفت کی تھی صرف ان کو، سر جو اسلام کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں، جو لوگ یہاں بیٹھ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دیندار ہیں باقی دنیا دار ہیں، یہ مجھے اپنا سرٹیفکیٹ دکھا دیں کہ ان کے پاس دینداری ان کے پاس کہاں سے آ گئی، ان کے پاس کہیں سے سٹیمپ ملا ہوا ہے؟
یا اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم دین کے ٹھیکیدار ہیں یا ہم دیندار ہیں، باقی عوام ہے جن کو یہ سمجھ رہے ہیں یہ دنیا دار ہیں، ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سب سے پہلے مولوی صاحب میں نے آپ کی بات سنی ہے، پہلے آپ سسرال یہودی ہیں وہ ہم سے سرٹیفکیٹ مانگ رہے ہیں۔ میری بات میں نے آپ کی بات سنی ہے، پوری بات آپ میری بات سن لیں پہلے۔ اچھا دوسری بات یہ آج یہ یہودیوں کی بات کر رہے ہیں اور میری بہنیں آپ کی بات سنی تھی، میں بولوں گا آپ کو بہت تکلیف ہوگی، پھر زیادہ تکلیف ہوگی۔ چلو پہلے ایک بریک گن دیں، تکلیف بعد دیتے سی پروگرام دے دے پہ ایم ڈی گل دے نال گنو ایک چھوٹا جہا بریک۔ جناب ایک باری ول تہاڈا بھرا ایم ڈی گل حاضر ہے پروگرام دے دے پہ ایم ڈی گل دے نال میرے پروگرام میں جڑی زی وقار ہستیاں جناب تشریف فرمائیں، محترمہ ڈاکٹر عائشہ عبداللہ صاحبہ پاکستان مسلم لیگ نون دی، جناب محترم نشید عارف گندل صاحب پاکستان پیپل پارٹی دے، تے محترم عطا اللہ بخاری صاحب جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان صاحب بھی جماعت دے، حافظ ہارون صاحب جی میرے بریک تے گئے ہم پاکستان تحریک صاحب دے گال کریں دے پین انہاں دی گال سن دیں۔ بسم اللہ بھائی۔ گل صاحب میں کہہ رہا تھا کہ اگر دیکھا جائے جی جی جمعیت علماء اسلام والے مولانا فضل الرحمان صاحب کی جی انہوں نے گنوائی ہے جی، کہتے ہیں جی مسلمانوں کے یہ رہنما ہیں، مجھے بتا دیں انہوں نے اسلام کی کیا خدمت کی اسلام آباد میں؟ اسلام آباد میں صرف اسلام آباد والوں کی ہمیشہ خدمت کی، کوئی بھی پارٹی دیکھ لیں یہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں، مشرف کا دور ہو، ضیاء کا دور ہو، اور اس کے بعد دوسری بات ہے یہ عمران خان پہ آج انگلی اٹھا رہے ہیں کہ بیرونی ایجنڈا لے کے آئیں۔ مجھے یہ بتائیں کہ امریکہ میں جا کے مولانا فضل الرحمان صاحب کس کو کہہ رہے تھے کہ مجھے وزیر اعظم بنائیں تاکہ میں آپ کو بتاؤں، میں آپ کے اس کے مطابق چلوں، تو اس کا مطلب یہود و نصارہ کا کون ہوا ایجنٹ؟ تو اصل وہ ہوا جو جا کے وہاں مانگ رہا ہے۔ عمران خان نے تو یہاں عوام سے اپنے ووٹ کی اس کے زور کے اوپر پارلیمنٹ میں آئے۔ اور دوسری بات یہ ان سے پوچھیں ضیاء الحق کے دور میں ان کا اسلام جب جاگا تھا، جب یہ سوویت یونین جب افغانستان میں آیا تو انہوں نے اپنے ادھر پاکستان کے معصوم بچوں کو، مدرسہ کے بچوں کو جہاد کے نام کے اوپر کیوں مروایا جا کے؟ اور پھر بعد میں وہی ان کا جہاد ختم ہو گیا۔ کل کے وہ طالبان جب مجاہدین کلاتے تھے، آج یہ ان کو کہہ رہے ہیں دہشت گرد ہیں، یہ آپ کہہ رہے ہیں جی وہ دہشت گرد، ان کو چھوڑ دیا۔ کہنے کا مطلب اپنی پالیسیوں پہ دیکھیں، آج تک پاکستان کو جو ان کی دوغلی پالیسیوں نے نقصان پہنچایا ہے اور کسی نے نہیں پہنچایا۔ اور کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنایا تھا مولانا فضل الرحمان صاحب کو، جو انہوں نے وہاں پارلیمنٹ ہاؤس میں جو لاجز میں تقریباً 10 سال سے ایک اس کے اوپر قبضہ کیا ہوا تھا۔ مجھے بتائیں 40 لاکھ کا لسی کے بل کے علاوہ کوئی خدمات نہیں ہے پاکستان کی، وہ بھی انہوں نے لسی کا بل عوام کے پیسوں سے لے لیا۔ اور یہ بات کرتے ہیں آج مجھے مولانا فضل الرحمان صاحب کی کوئی بھی خدمات گنوا دیں جو پاکستان کے حوالے سے، پھر تو میں کہوں جی واہ جی واہ بہت انہوں نے پاکستان کی خدمات کی۔ اس لیے یہ ان کا جو ہے اس وقت ان کا کردار بالکل ختم ہو چکا ہے۔ یہ جناب جتنا مرضی بھاگ لیں، یہ نون لیگ کے ساتھ مل جائیں، نون لیگ اپنی ضمانتیں کروانے میں مشغول ہیں، چھٹی پہ آئے ہوئے ہیں، یہ زرداری صاحب پہ چلے جائیں، زرداری صاحب اپنی ضمانتوں میں لگے ہوئے ہیں، یہ جس مرضی پارٹی کے پاس چلے جائیں ان کو اپنی فکر پڑے گی، کیونکہ اگلا نمبر ان کا بھی آ رہا ہے، آگے ڈیزل کی بھی بات شروع ہوگی، آگے بڑی بڑی زمینوں کے قبضے بھی شروع ہو جائیں گے، اور یہ سب کچھ اور ٹیکس کا بھی ان کا پتہ چل جائے گا۔ الحمدللہ ان سے یہ پتہ کیا جائے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کتنا ٹیکس ادا کرتے ہیں، آج ہی پتہ چل جائے۔ جی علیمہ خان، آپ کو مولانا صاحب پتہ نہیں ہے علیمہ خان کا کیا بزنس کرتی؟ میرا آپ سب سے دعویٰ ہے، آپ بتا دیں کہ آج ہی بتا دیں آپ کیا بزنس کرتی ہیں؟ پہلے آپ بتائیں۔ نواز شریف بزنس مین ہے، نواز شریف نے اس قوم کا اور زرداری صاحب نے اس قوم کا، اور علیمہ کا بزنس پتہ ہی نہیں ہے۔ آپ بتائیں نا، میں بتاتا ہوں سلائی مشینوں کا، جی سلائی مشین وغیرہ، جی سلائی ماشاءاللہ سر آپ بھی کیا کہتے ہیں ایک وسیع پہ بیٹھی ہیں، میڈم آپ سن لیں نا، آپ کو جس چیز کا پتہ نہیں ہوتا بیچ میں شور نہ مچائیں نا، پھر آپ کو اس میں وہی بات۔ اچھا آپ بتا دیں۔ سلائی اچھا دیکھیں، جو عورتیں سلائی مشین سے کام کر کے پیسہ کماتی ہیں میں ان کو سلام کرتا ہوں، ہاں جی بالکل کماتی ہیں۔ اس کی وجہ ہے کہ آپ کو یہی نہیں پتا ہے کہ علیمہ خان کا بزنس کیا تھا۔ علیمہ خان کا بزنس تھا اپیرل مرچنڈائزنگ سورسنگ، آپ کو یہی نہیں پتا یہ چیز کیا ہے۔ یہ پاکستان میں یہاں پر سب سے زیادہ جو کام ہوا ہے وہ سارا گارمنٹس کی ایکسپورٹ کا کام ہوا، وہ ایک گارمنٹ ایکسپورٹ کے ایک وہ چلاتی ہیں بائنگ ہاؤسز، اور اس وقت گارمنٹس کی جو انڈسٹری ہے بنگلہ دیش میں $40 بلین کی ہے، جو پاکستان میں آج سے $20 بلین کی تھی۔ اس وقت دو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں جو ایکسپورٹ میں 90% پہ، ابھی پچھلے دنوں آپ کے پروگرام میں بھی انٹرلوپ ہو گیا، یہاں پر کسی پارٹی ان کا کام تو صرف پیسہ لوٹنا تھا۔ انٹرلوپ اور ایک مسعود ٹیکسٹائل مل یہ ہے
जिनकी क्या कहते हैं 25-25 बिलियन रुपीस की एक्सपोर्ट है, ये वो कंपनी है। और अलीमा खान ऐसी कंपनी की ऑनर थी जिन्होंने इतनी बड़ी इंडस्ट्री को चलाया, जिसकी वजह से इतने लोगों को रोजगार मिला। एक मशीन के ऊपर एक मजदूर बैठता है, ये बता दें कौन सा काम इन्होंने ऐसा किया? इन्होंने सिर्फ पैसा, अगर गोशवारे में कोई मसला होता है, अगर गोशवारों में कोई मसला होता है, सुप्रीम कोर्ट उनको भी जमानत मंसूख करता है, उनको भी जमानत मंसूख करता है। और दूसरी बात ये है कि एक्सपोर्ट के बिजनेस के ऊपर डिफरेंट है। अगर उनके ऊपर कोई होता है, आज वो बैठी होती है, अगर उनको सुप्रीम कोर्ट में उनको नजर आता है उनमें फॉल्ट, उनको जो नजर आया उसको लगाया। भाई नवाज शरीफ ने तो इस कौम का सारा पैसा लूट के मनी लॉन्ड्रिंग की है। हदीजा एक नया साबित कर रहे हैं, फिर अपनी जबान, अगर साबित करने की जरूरत है फिर जमानतें क्यों करा रहे हैं? फिर जमानतें कराने की क्या जरूरत है? ये अंदर से जरदारी और नवाज शरीफ साहब ने एक ही पैटर्न इख्तियार किया। यहाँ से मुल्क का पैसा लूटा, यहाँ से मुल्क का पैसा लूटा और ब्रांचों में गया, हुंडी के जरिए बाहर गया, उसको वापस लाया, करप्शन का पैसा यहाँ इंसान ये किया। और ये शोर मचा रही है कि इमरान खान ने क्या किया। आप चले गए ना सुप्रीम कोर्ट, आप इमरान खान ने तो कोई अपनी जमानत नहीं करवाई हुई, हमारे दोस्त में नवाज शरीफ ने जमानतें करवाई। शोर मचाने से कुछ नहीं होता, सीढ़ी लगा के भागने से कुछ नहीं होता। आप अपना ना वहाँ अदालतों में फेस करें और इंशाल्लाह वहाँ पर साबित हो रहा है। और ये डील की बहुत जल्दी आपको आ जाएगी। ये जितना शोर मचा लें, नवाज शरीफ साहब भी पैसे यहाँ देके जाएंगे, पूरी बार्गेन करेंगे और उसके बाद जरदारी साहब भी पूरी बार्गेन करेंगे। मैं करूंगा जिस तरह मैंने इनकी बात मेरी बात खामोशी के साथ। बात ये अलीमा खान से हम शुरू करते हैं। इमरान खान साहब जब फर्स्ट टाइम बने थे MNA, तो उस वक्त उनके गोशवारे ऑन रिकॉर्ड नेट पे मौजूद है। उसके बाद एमनेस्टी स्कीम आई थी मुशर्रफ साहब की। उस एमनेस्टी स्कीम में सबसे पहले इमरान खान साहब वो पॉलिटिशियन थे जो उन्होंने अपने लंदन के फ्लैट शो किए थे। तो एमनेस्टी लेना और उसको शो करना इमरान खान साहब का पुराना वतीरा है। सेकंड चीज ये अलीमा खान साहिबा की उन्होंने बात की, बड़ी मुश्किल अंग्रेजी बोली, मुझे इतनी मुश्किल इंग्लिश नहीं आती, मैं तो पेंडू सा आदमी छोटा सा, कि इन्होंने कहा जी ये जो एक्सपोर्ट जो होता है सारा कुछ, बात ये होती है, बताया ये पूछा ये जाता है। मैं पीपल्स पार्टी का तर्जुमान हूँ, आम कारकुन हूँ, फख्र है मुझे इस बात पे, मैं नवाज शरीफ का तर्जुमान नहीं हूँ, मगर पूछा ही जाता है, मेरे कायद से भी, मेरे को चेयरमैन जरदारी साहब से पूछा जाता है कि आपने एक घर बनाया तो आपको आज तो बहुत बड़ा घर हो गया, आपका सोर्स ऑफ इनकम मनी ट्रेल कहां से आई? तो अलीमा खान साहिबा से ये पूछा जाना चाहिए था कि 2013 से 18 में उनके बिजनेस को एक दफा 1000 गुना बूस्ट और बूम कैसे आया, पूछना चाहिए था। और सुप्रीम कोर्ट ने पूछा भी है गालबन, और सुप्रीम कोर्ट ने जो उनको जुर्माना आयद की है, वो जुर्माना उसी बंदे को आयद होता है, मेरे भाई को पता होगा, जिसने वो गलत काम किया हो। सेकेंडली बात ये है कि इन्होंने कहा कि NRO नहीं होगा, डील नहीं होगी, ढील नहीं होगी। भाई बात सिंपल छोटी सी है कि आपके अंदर किसी काम को करने की विल नहीं है। आप डील दे सकते हैं, आप डील कर सकते हैं, आपकी गवर्नमेंट 4 MNAs के सर पे खड़ी है, आपको उस बंदे को भी सर पे अपना बाप बनाना पड़ता है जिसके बारे में आप कहते हैं कि पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है। आपको उस बंदे की भी बातें सुननी पड़ती हैं जिसके बारे में आप कहते हैं कि या अल्लाह मुझे मौत दे दी, मुझे शेर बशीर ऐसा बंदा ना बनाई। आपको उस बंदे की भी बात सुननी पड़ती है जिसको आपने ऑन रिकॉर्ड कहा था कि मैं MQM को कब्र तक पीछा करूंगा, और अगर मैं MQM के साथ हाथ मिलाऊं तो मुझसे बड़ा। आपने अरबी पढ़ी, मैंने कुरान अरबी में पढ़ा, मुझे अरबी आती नहीं है, मगर जो आपने अरबी पढ़ी उसका आपने जो है तर्जुमा ये किया, जो झूठ मुनाफिक को झूठ बोले। तो मेरा भाई आपके लीडर ने कहा था कि अगर मैं MQM से हाथ मिलाऊं तो मुझसे बड़ा मुनाफिक ना मुझ पर लगे लाना। तो ये आपके प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था। अपने गिरबान में झांको, प्राइम मिनिस्टर आप अपने गिरबान में झांको। एक मिनट गुल साहब, किसी की तरफ एक उंगली खड़ी करोगे 4 आपकी तरफ आती हैं। मैं इस बात पे परेशान हूं कि मेरी पार्टी ने, मेरी क़यादत ने इस मुल्क के लिए कुर्बानियां दी हैं। इस मुल्क को 71 के बाद जमीन से गिरे हुए मुल्क को उठा के नया पाकिस्तान बनाया, आइन बनाया, मिसाइल दिया, आपको एटम बम दिया, आपको टेक्नोलॉजीज दी। आप जैसे लोग तो तबाह कर रहे हो उस मुल्क को। भाई खुदा के लिए बड़े हो जाओ। आपको हुकूमत मिल गई, जैसे भी मिली। आज मैं ऑन ओथ में एक अदना सा कारकुन हूं पार्टी का, मगर मेरी पार्टी की अल्हम्दुलिल्लाह ये क्वालिटी है कि अदना कारकुन से लेकर लीडर तक एक सोच होती है। खुदा की कसम मेरी लीडरशिप आपका साथ देना चाहेगी पाकिस्तान को बचाने की खातिर। मगर जिस काम के पीछे आप लग गए हैं ना, ये जो नैब है, आपको पता हम बंदे की नैब आ गया, ये क्यों आ गया? ये इसलिए आ गया कि 18वीं तरमीम खत्म करनी है आपने। भाई ये नहीं होगा। आप ये बताइए 7 माह के अंदर एक मुझे ऐसा प्रोजेक्ट बताएं जिस प्रोजेक्ट के ऊपर आपने काम किया हो।
ایک مجھے ایسی ویل بتائیں جس کے اوپر آپ نے کام کیا ہو, ایک مجھے ایسا طریقہ بتائیں جس کے تحت آپ نے کام کیا ہو. بڑا فخریہ آپ نے کہا کہ مہاتر محمد آیا اور اس نے آ کے وہ خرید لیے ہمارے وہ کون جہاز جو ہیں, جہاز تم نے بنائے ہیں بھائی, وہ تو پہلے کے بنے میں جہاز آ رہے ہیں. آپ کی کیا کریڈیبلٹی ہے اس کے اندر؟ آپ نے بڑے فخریہ کہہ دیا کہ جی ابھی نندن آیا, میں نے کیوں چھوڑا؟ میرے وہاں پہ کارکنوں, میرے ملک کے فوجیوں کو انڈیا مار رہا ہے, آپ نے کیوں چھوڑا اس کا ابھی نندن کو ایک دن کے اندر؟ آپ کو چاہیے تھا آپ اس کی کوارڈینیشن کرتے, آپ بات کرتے بیٹھ کر. بات سمپل یہ ہے, آپ کو تو رات کو ٹی وی پہ بیٹھ کے آپ کی بیگم بتاتی کہ بھائی تم پرائم منسٹر ہو, تو آپ کو سمجھ میں پرائم منسٹر ہوں, صبح کہتے ہیں ہاں جی میں پرائم منسٹر ہوں. آپ تو کریٹیسائز کرتے ہیں. میری بات سنیجیے, یہ میری پروگرام کنٹینیو جاری راسی تے انہاں دی گفتگو بھی جاری راسی. پروگرام دے پے ایم ڈی گل دے نال گنو ایک چھوٹا جا بریک. عائشہ عبداللہ بھی گال کرے سن بریک. جناب ایک باری ول تہاڈا برا ایم ڈی گل حاضر ہے. پروگرام دے پے ایم ڈی گل دے نال نشید عارف گوندل صاحب جی ویلے بریک تے گیا ہم تو گال کریں دے پن انہاں دی گال سنتے میڈم عائشہ عبداللہ نال ول سوال کرے سن. جی بھائی. میں ان کی حکومت کی کارگزاری اپنے میں بیان کر رہا تھا. دیکھیں پاکستان ایٹمک پاور ہے. ہاں جی, پاکستان الحمدللہ اس وقت تیسری یا چوتھی بیسٹ آرمی ہمارے پاس ہے الحمدللہ, اور الحمدللہ ہمیں اپنی آرمی پہ اپنی انٹیلیجنس پہ فخر ہے. جی بالکل. اور ہمارے فورن منسٹر صاحب ٹی وی پہ بیٹھ کر جب یہ کہتے ہیں نا کہ 16 سے 20 تک جو خوف پھیلاتے ہیں کہ 16 سے 20 تک حملہ ہو جائے گا, یار ہم یمن ہیں تو بھائی آپ ہمیں یوگنڈا سمجھتے ہیں, آپ ہمیں کیا سمجھتے ہیں؟ پاکستان ہے. مودی کی اتنی جرت نہیں ہے وہ پاکستان پہ اٹیک کر دے. ہمارے پاس ایٹم بم ہے جو بھٹو صاحب دے کر گئے اس ملک کو, ٹھیک ہے نا میرا بھائی. اس لیے فورن منسٹر صاحب پی ٹی گورنمنٹ کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس آرٹیفیشل ٹینشن کو بڑھا کر پیٹرول نہ بڑھاؤ, آرٹیفیشل ٹینشن کو بڑھا کے گیس نہ بڑھاؤ, عوام کو ذلیل نہ کرو, عوام پہ توجہ دو. دوسری بات گل صاحب بڑی امپورٹنٹ بات جو ہے, یہ ہمیشہ بات کرتے رہتے ہیں کہ جی قرضے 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 قرضے. ابھی تو ان کے فواد چودھری صاحب نے جنہوں نے 5ویں پارٹی بدلی ہے, سیاسی بلدیت چینج کی ہے, انہوں نے تو بڑی تعریفیں کی ہیں میٹرو کی. انہوں نے تو بڑی تعریفیں کی ہیں یہ جو ہماری جو میٹرو کیا کہتے ہیں اس کو, جو سڑکیں بنی ہوئی ہیں اس چیز کی بڑی تعریفیں کی انہوں نے. پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ایسے ہوا ہے کہ بذات خود سی ایم سیکریٹریٹ سے ایک نوٹیفکیشن گیا تمام ڈپارٹمنٹس کو, اور وہ نوٹیفکیشن یہ گیا کہ ایچ اینڈ ایوری ڈپارٹمنٹ ناؤ is answerable to شہباز گل یا گل, مجھے نہیں پتا وہ گل ہے یا گل ہے, گل ہے گل ہے, شہباز گل. he is all departments are answerable to شہباز گل. یعنی کہ سی ایم کو ڈیفیکٹو کر دیا اور وہ شہباز گل جس کا پتہ نہیں کون ہے, کہاں سے آیا, کیسے آیا, اس وقت وہ آپ کا ڈیفیکٹو سی ایم چل رہا ہے. وہاں تو آپ بہت بولتے تھے سندھ کے اوپر تو, مگر آپ کے پنجاب میں یہ ہو رہا ہے. کرنٹ ڈینائی اس چیز کو آن ریکارڈ بات ہے. دوسری بات یہ آپ جو کرتے ہیں قرضے کی بات کرتے ہیں, پاکستان کی ہسٹری میں پاکستان 47 سے آج تک کبھی ایسے نہیں ہوا کہ ایک دن میں ڈالر اتنے روپے بڑھا ہو. اس ڈالر بڑھنے سے 100 ارب ڈالر کا ڈیفیسٹ بڑھا آپ کا, اور اس 100 ارب ڈالر کے ڈیفیسٹ میں آپ کے ایف بی آر, جس کو عمران خان صاحب بار بار ہر تقریر میں کہتے ہیں کہ اگر یہ ٹھیک نہیں ہوگا تو اس کو ہم نیاب کر دیں گے. کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ ایف بی آر نے آفیشل رپورٹ دے دی تھی کہ اس 100 ارب ڈالر کے ڈائریکشن میں 4 ایسے بندے جو اس وقت حکومت کی کابینہ میں بیٹھے وہ انوالوڈ ہیں, انہوں نے آرٹیفیشل طور پہ ڈالر بڑھایا ہے. بات سمپل کہنے کی یہ ہے, آپ کا نمائندہ آپ کی جو پالیسی چلا رہا ہے, معاشی پالیسی, جس کو آئی سی آئی نے نکال دیا, آن ریکارڈ ہے, آن ریکارڈ آئی سی آئی نے نکال دیا, اور جو سیکنڈ بیٹھا ہوا ہے وہ شخص بیٹھا ہوا ہے جو پہلے گورنر اسٹیٹ بینک تھا, اشرت حسین صاحب. ان کی کتاب پڑھ لیں میرے بھائی, اس کتاب میں لکھا ہے کہ آئی ہیو نیور میٹ اور فائنڈ این آنےسٹ اینڈ ہارڈ ورکنگ پرسن لائک شہباز شریف. وہ شہباز شریف کہا چہیتا ماننے والا تو ان کی اکانومی چلا رہا ہے, فواد چودھری ان کی وہ میڈیا چلا رہا ہے, شیخ رشید جو ہے وہ ان کی وہ چلا رہا ہے, ریلوے چلا رہا ہے, وہ فمیدہ مسجد جیسے متفن شخصیات اٹھ کے آتی ہیں, اور ان کا دل اتنا چھوٹا ہے, اتنا چھوٹا دل ہے کہ ایک شخصیت نے اپنی قربانی دے دی, اور ان کا دل اتنا چھوٹا ہے کہ بی آئی ایس پروگرام کا عمران خان سے کہتے ہیں ہاں نام بدل دے گا, اور اگلے دن جب سمجھ آئی کہ موصوف یہ قومی اسمبلی نے چینج کرنا ہے, آپ کی اتنی جرت نہیں ہے
कि आप चेंज कर सके। साथ ही नहीं यू टर्न नंबर मेरे ख्याल में लाख से ऊपर चला गया होगा यू टर्न। बात ये है गवर्नमेंट मिल गई है ना आपको, खुदा के लिए पाकिस्तान की मईशत की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करो। बहुत हो गया ये तमाशे ओए तोए, बहुत हो गए, अब काम करो। एक दिन में प्रेसिडेंट वो अलवी साहब को इसलिए नहीं लगाया था कि एक दिन में वहां बैठ के जो मुशायरा 48 लाख रुपए का, इसलिए आपको प्रेसिडेंट नहीं लगाया था, आपको इसलिए लगाया था प्रेसिडेंट कि आप काम करें मुल्क का। आपको दूसरों को कहना आता है एक दिन के मुशायरा का जो खर्चा है वो देख लें कितना है। और ये वो नया पाकिस्तान था जिसमें कहा गया था कि हम इंकसारी और आजी करेंगे, ये आजी है, सादगी है इनकी। जनाब शेख रशीद साहब अकेले पेन मोहतरमा आयशा साहबा के जरदारी फरियाल लुट्टी दौलत वापस करने को तैयार हैं, नवाज शरीफ नहीं। मालूमात के मुताबिक कुछ लोग जरदारी नवाज शरीफ दी डील करवाने दे चक्कर छन ते नवाज शरीफ जेड़ा है हिम्मत हार चुके, वो चाहते जो कुछ भी करो मैं को लंदन वंजन दो। इसहाक डार बकवास करें दे कि डॉलर सस्ता कर दे सी। शहबाज शरीफ हुकूमत दे नेड़े है ते मैं आप शहबाज शरीफ को हुकूमत दे मतलब की बंदे दे सामने डील मंगदे डिठे मेरे सामने हो डील मंगदा पे ही कि मेरे साथ डील करें, ये करें, वो करें। अंडरग्राउंड तुसा डील मंगदे पेवे, बाहरों तुसा मुखालफत करेंदे पेवे, ये रौला क्या है? देखिए शेख रशीद साहब को तो मैं लीडर समझती नहीं, ठीक है, शुक्रिया, बड़ी वो बंदा है जो कि जहाँ वफाकी वजीर के क्या एमएनए बन चुके हैं, वो जिस तरह से बने आपको भी पता है कि इनका यहाँ पे अगर ये हनीफ अब्बासी साहब को जो है वो जेल में ना डलवाते तो ये शेख रशीद कभी भी जीत नहीं सकता था। ये आपको भी अंदाजा इस बात का है, ठीक है। उसने जिस तरीके से ये सीट जीती और उसके बाद वो जिस हुकूमत में रहा और जिस तरह से वो चाकरियां करता है फॉर द टाइम बीइंग अपना मतलब निकालने के लिए, मुझे लगता है कि इमरान खान को डुबोने में सबसे बड़ा हाथ इसी बंदे का होगा। दूसरी बात ये डील हमें जरूरत है ही नहीं। हमें बहुत ऑफर्स आई, हमें बहुत कहा गया लंदन से, अगर हमने लंदन ही जाना होता तो हम लंदन से आते ही क्यों, जबकि उस टाइम आपको पता है बेगम कलसूम नवाज की तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी। उसके बावजूद सिर्फ ये साबित करने के लिए कि नो डील हमें जरूरत है ही नहीं इस चीज की, वो मियां साहब वापस आए अपनी आवाम के लिए और उन्हें साबित किया। उन्होंने जैसे भी हालात गुजारे और गुजार रहे हैं, फाइट कर रहे हैं, ठीक है ना, वो पीछे हटने वाले नहीं है और वो इंशाल्लाह आगे भी इसी तरह ही स्ट्रांगली खड़े रहेंगे। और आप ये देखें हमारा कोई एमपी एमएनए जो है अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक स्टैब्लिश वहीं पे स्टेबल खड़े हुए हैं। हमारे जितने भी कारकुन हैं वो मियां साहब के साथ खड़े हुए हैं, जबकि पीटीआई के बहुत सारे एमपी एमएनए जो हैं वो हमारे तरफ रजू कर रहे हैं, हमारी तरफ आ रहे हैं, हमें कह रहे हैं कि आप हमें आपके साथ खड़े होने को तैयार हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आप इस टाइम देख सकते हैं कौमी असेंबली में भी इस टाइम हमारी अक्सरियत है। हम अगर चाहते तो क्या नहीं हो सकता, क्या ये हुकूमत नहीं खत्म हो सकती थी? आपको पता है एमएनए लेकिन जमहूरियत को रखना कायम जरूरी है। मियां हमारे लीडर का ये विजन है कि जमहूरियत एट एनी कॉस्ट कायम रहनी चाहिए। और दूसरा हमने ये गुब्बारे में से हवा भी निकालनी थी, जो ये कहते थे कि ये हम आएंगे तो हम ये चेंज लाएंगे, हम ये करेंगे। आज आवाम को भी समझ आ चुकी है कि वो सिर्फ और सिर्फ लॉलीपॉप था, जो है वो हमारे यूथ को जो है बहकाया गया था। अब अल्हम्दुलिल्लाह ये चीजें हर चीज साबित हो रही है। दूसरी बात ये कहूंगी, इसहाक डार साहब वाकई ही एक बहुत बड़े जो है इकोनॉमिस्ट है। उन्होंने मईशत को बहुत अच्छे से जो है संभाला, बल्कि कई दफा हमने तो ऑफर भी कराई है कि जी आप उनके अंडर सुपरविजन काम करें, असद उमर साहब आए और उनसे कोई 2-4 क्लासेस ले लें। सारे लाइक लोग नून दे अल्हम्दुलिल्लाह आप देखें तजर्बाकार लोग हैं, तजर्बाकार लोग हैं। पंजाब असेंबली में करारदाद पेश हुई है इसहाक डार साहब को जो है ना वो एडॉक के ऊपर बिल्कुल रख लें और ताकि आप मईशत को मुस्तहकम कर सकें। इस टाइम हम इकोनॉमी को अपनी मईशत को तसरवल जवाब तो बढ़ दे जी, मईशत को हम 5% पे ले जा चुके थे, जो कि एक बहुत अच्छा रेशो जा रहा था। अब 2.9 ग्रोथ नहीं वाकई IMF से हम बिल्कुल बेड़ा खरक करते गए वे मुल्क दा। किस तरह 5 साल ना गैस दा रेट बढ़ाए, ना बिजली दा बढ़ाए, ना की शायद कर्जे भी इतने घिन गए हुए, आप ये हुकूमत को मुसीबत पे गई है। हम इन्होंने डॉलर जो बढ़ाया है 1 लाख रुपए जो जिस बंदे पे कर्जा था, अब वो 3 लाख रुपए कर्जा कर दिया इस डॉलर के बढ़ने की वजह से। आप किस तरीके से हमें कह सकते हैं कि हमने बेड़ा गर्क किया है? बेड़ा गर्क तो ये 7 महीने में इन्होंने कर दिया। क्यों नहीं वोट मिलते थे? अल्हम्दुलिल्लाह ये हमें हमारे वोट तो
نہیں کیے گئے. جہاں جہاں ہلکے کھلے, آپ یہ دیکھیں کہ جہاں جہاں ہلکے کھلے وہاں پہ ہمیں ہمارا ہی کینڈیڈیٹ جیتا ہے یا پیپلز پارٹی کا کینڈیڈیٹ جیتا ہے. پی ٹی آئی تو ویسے ہی الیکٹڈ وزیر اعظم ہے, اتنے سے آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی وہ الیکٹڈ وزیر اعظم ہے؟ اس طرح سے آپ بات نہ کریں, یہ بات غلط ہے. مجھے یہ بتائیں کہ اگر انہوں نے کوئی پرفارمنس شو کی ہوتی تو کے پی کے میں پرفارمنس کیا شو کی ہے, مجھے بتائیں. وہاں پہ کون سی چینجز آئیں؟ وہاں پہ میٹرو, آج بھی لوگ رو رہے ہیں, لوگ کہتے ہیں کہ آپ نا شہباز شریف کو جیل میں نہ بٹھاتے, آپ 2 ہفتے کے لیے یہاں بھیج دیتے, ہماری میٹرو بچ جاتی. اس طرح سے غصہ نہ دلائیں مجھے. دوسرا ہمارا نہیں, الحمدللہ کام کروانا آتا ہے انہیں. اور آپ دیکھیں کہ لاہور کو الحمدللہ, آپ خود دیکھیں پنجاب اس ٹائم سب سے زیادہ ترقی یافتہ جو ہے وہ صوبہ ہے, سب سے زیادہ معیشت کو پورے پاکستان کے سب سے زیادہ فیکٹریز انڈسٹریل ایریا جو ہیں وہ پنجاب کے اندر ہیں. اور یہاں کی سب سے زیادہ بجٹ جو یہاں سے ریونیو جنریٹ ہوتا ہے وہ پنجاب سے جنریٹ ہو رہا ہے. 73 کروڑ نشید عارف گوندل صاحب دی پیپل پارٹی تے نون دا میثاق جمہوریت. سر میں تھوڑے 2-3 باتوں کے جواب دینا چاہوں گی. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا تھا کہ جی یہاں پہ جو ہے ہمارا کے پی کے میں ہم نے بڑا کام کیا, گورنمنٹ ہاسپٹلز وغیرہ کا میں تھوڑا سا بتانا چاہوں گی کہ آپ اگر دیکھیں جا کے پنجاب میں اس ٹائم ہاسپٹلز پہ بہت زیادہ ہیلتھ کے اس پہ کام کیا گیا ہے. اور الحمدللہ واسطے نواز شریف دے معیار تھے کوئی ہسپتال ہی نہیں آنا. کیوں شریف کمپلیکس میں علاج ہو نہیں رہا ان کا؟ اب آپ انہیں گائنی کے اس میں بھیجیں گے ڈپارٹمنٹ میں, تو وہاں پہ تو ان کا علاج نہیں ہوگا نا. غلطی تو آپ لوگوں کی ہے جو بھیجنے والے تھے. ایک بندے کا آپ نے ہارٹ کا پرابلم ہے, آپ اسے گائنی وارڈ میں بھیج دیتے. وٹ ڈو یو مین بائی دس؟ ٹھیک ہے. دوسرا جی مجھے یہ بتائیں, پی ایم ہاؤس کی یونیورسٹیز بنانی تھی آپ نے, گورنر ہاؤس کو یونیورسٹی بنانا تھا, کہاں گئی وہ یونیورسٹیز میں؟ ایڈمیشنز اوپن ہے. وہ یونیورسٹیز تھیں, گاڑیاں بیچ دی, گائیں بیچ دی, اور اس کے بعد اب ایم پی اور ایم این ایس کے لیے نئی گاڑیاں آ رہی ہیں. ٹھیک ہے, وہ کہاں سے آ رہی ہیں؟ 48 لاکھ روپے آپ ایک مشاعرے پہ لگا رہے ہیں. یہ سادگی کا آپ کا لیول تھا, یہ سادگی آپ نے لانی تھی کہ صرف ٹیکس لگا کے غریب عوام کو نچوڑ کے آپ اپنی عیاشی کو جو ہے پورا کر سکیں. دوسری بات انہوں نے یہ بات کی تھی کہ جی ہمارا عالمی 18 گھنٹے پورے کام کریں دی پہ یہ کابینہ تے تسا کہنے پہ کابینہ کام کر رہی اور یہ ریزلٹس آ رہے ہیں. معیشت کو آپ نے کیا کہاں لے گئے آپ؟ اس ٹائم ملک کا بیڑا غرق ہو گیا ہے. دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ جی آپ کہہ رہے تھے کہ جی ماشاءاللہ مسلمان ہیں عمران خان صاحب, مجھے بتائیں ان کے بچے کون سے اسکول پڑھے ہیں پاکستان کے؟ کمال دی گال ہے جی دے بچے باہر پڑھے وہ مسلمان نہیں, جو جس کی براٹ اپ یہودی کا نہیں, بلاول بھٹو کو اس کی ماں نے پالا ہے. ٹھیک ہے نا, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہودی لابی جناب جی ملے بریک تے کہ ہم تا میڈم عائشہ عبداللہ کوئی گال آخر اچ کرن چاہتے ہیں جی 2 منٹ میں تاکو. جی سر, مدینے کی ریاست کی یہ بات کرتے ہیں کہ ہم مدینے کی ریاست بنائیں گے. کیا مدینے کی ریاست میں کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طریقے سے ہونا چاہیے جس طرح سے یہ عام عوام کے ساتھ اس ٹائم رویہ انہوں نے رکھا ہوا ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ نے کہا اور کیا آپ نے کیا؟ آپ کہتے ہیں کہ جی ہٹلر آپ کا جو ہے وہ بھی یو ٹرن لے لیتا تھا اور یہ یو ٹرن لینا جائز ہے. یہ تو ہر بات پہ یو ٹرن ہی لیے جا رہے ہیں. مدینے کی ریاست سے آپ نے حقوق نسواں جو ہے وہ کر دیا, رائٹس دے رہے ہیں کہ جی اس طرح کے عام عوام کو جو ہے وہ بے راہ روی کی طرف لے جا رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ ان کو چاہیے عمران خان صاحب کو کہ پہلے اپنے بیٹوں کو وہ ادھر لے کے آئیں, ادھر ان کی پرورش کروائے تاکہ کل کو وہ کھڑے ہوں تو ان کو یہودی لابی کا وہ حصہ نہ بنے. وہ بھی ایک پاکستانی پردے نہیں پہ اٹھا پڑھے, لیکن ان کا جو براٹ اپ ہے نا, جو ان کی پرورش ہے, جو ان کی عمران خان پڑھے, لیکن پرورش ان کی قرآن و سنت کے مطابق ہونی چاہیے, تبھی مدینے کی ریاست بن سکے گی. ماں دے کول ہیں, ماں کے پاس ماں کون سی ان کی مسلمان ہے؟ نہیں, ماں مسلمان. آپ یہ بات نہ کریں, ڈائیورس کے بعد وہ مسلمان نہیں رہی, اس نے اپنا مذہب واپس جوائن کر لیا ہے, ایسی بات نہیں ہے. اچھا یہ ڈالر کی بات مسلمان ہونے کے کوئی یہ بھی سرٹیفکیٹ پیش کر دیں. نہیں, سرٹیفکیٹ تو دیکھیں کوئی بھی نہیں دے سکتا. بات بھی سن لیں. آپ دیکھیں عمران خان کے بچے جو ہیں وہ تو ہے ہماری, دیکھیں ہماری جس طرح جو میرے ساتھ بہت قابل احترام بیٹھی ہیں, جس طرح میری فیملی کی خواتین کی عزت ہوتی ہے,
دیکھیں آپ ہماری خواتین کو, ہماری فیملی کی خواتین کو, ان خواتین کو جو ہمارے معاشرے کے ساتھ لے کے چل رہی ہیں, جو ہماری آنے والی نسل کی تربیت کر رہی ہیں, ان کو ادھر سے نہ ملائیے جو رات کو کلبز میں جاتی ہے اور وہ کہتی ہے میرا یہ فیشن ہے, یہ زیادتی ہے. اس چیز کو میں اس بات کے اوپر میں جو ہے وہ آپ سے احتجاج کروں گا. باقی آپ کا حق ہے, آپ جو مرضی, مگر اس طرح نہ جائیے, پرسنل نہیں جانا چاہیے. بات یہ ہے کہ ماں کی گود پہلی درسگاہ ہوتی ہے گل صاحب, پہلی درسگاہ ماں کی گود ہوتی ہے. اور میرے جو اس وقت پرائم منسٹر صاحب ہیں, ان کا جو یو ٹرن کا جو ان کا ماڈرنزم ہے اور جو ان کا ویژن ہے وہ ہٹلر ہے, وہ صلاح الدین ایوبی نہیں ہے, وہ طارق بن زیاد نہیں ہے, وہ ایسا یہ صرف حضرت عمر کا نام لیتے ہیں اور کہتے ہیں حضرت عمر نے ایک ہی مثال کو آتی ہے, خدا کے لیے حضرت عمر کی زندگی پڑھو, پڑھو کہ اس شخصیت نے کیا کچھ اسلام کو دیا ہے. آپ پڑھو, آپ صرف ان کی ایک بات دیکھتے ہو جی کہ چادر چھوٹی تھی, آپ پڑھو کہ حضرت عمر نے اسلام کو دیا کیا کچھ ہے. بھائی آپ اتنا بھی کر لو نا ان کا, اتنا بھی کر لو تو اس ملک کا کیا بہتر آپ کام کر دو گے. آپ کو خدا کے لیے اپنی آئیڈیالوجی اگر یا کا نابود یا کا نستعین کرتے ہو تو اس کو عمل بھی کرو بھائی. عمل یہ ہے کہ اس خلافت راشدہ کو آپ نہیں لا سکتے, کوئی بات نہیں, مگر ہمارے جو اچھے چیزیں ہیں ہمارے اسلام کے, ہمارے لیڈروں کی, وہ عوام تک پہنچاؤ. یہ کہو کہ صلاح الدین ایوبی لیڈر تھا, میں نے دیکھا ہے اپنے لیڈروں کو, میں نے پڑھا ہے, میرے لیڈروں نے یو ٹرن نہیں لیا, میرے لیڈر بھٹو یو ٹرن نہیں لیا, بی بی یو ٹرن نہیں لیا. آپ آگے چلے جاؤ, صلاح الدین ایوبی اس سے یو ٹرن نہیں لیا, میرا لیڈر طارق بن زیاد اس سے یو ٹرن نہیں لیا, میرا لیڈر خالد بن ولید اس سے یو ٹرن نہیں لیا, میرا لیڈر عمر بن عبدالعزیز اس سے یو ٹرن نہیں لیا. یو ٹرن والے کو میں لیڈر نہیں کہتا, آپ کا لیڈر یو ٹرن والا ہے. اپنی اصلاح کرو, ہمیں چھوڑ دو, اپنی اصلاح کرو گے تو یہ ملک ٹھیک کرو گے, ورنہ بیڑا غرق کر دو گے اس ملک کا. جناب حافظ ہارون صاحب, سب سے پہلے تو سر میں ان کی تھوڑی سی جو انہوں نے گفتگو کی ہے اب ذرا یہ تھوڑا سا تحمل سے سن لیں گے. سب سے پہلی بات ہے کہ میڈم بہت زیادہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان کے بچے وہاں پر ہیں. عمران خان کے بچے نابالغ ہیں, لیکن یہ ہے کہ نواز شریف کے جو بچے بالغ ہیں اور یہاں سے پیسہ لوٹ کے وہاں پر جا رہے ہیں اور اپنے باپ کی بیماری میں بھی نہیں آئے. پھر میں نے ان کو کہا تھا بیچ میں انٹرپٹ نہ کریں, پھر میں بھی کروں گا تاکہ ان کو بہت تکلیف ہو. اور کیوں نہیں لوٹ کے گئے, سب کو پتا ہے جس کے کھاتوں سے. میڈم آپ کو سارا پتا ہے, سب کچھ پتا ہے. اگر نہیں لوٹ کے گئے تو آج کیوں مفرور ہیں؟ پاکستان کی عدالتوں کو آپ مانتے ہی نہیں ہیں. پاکستان کی عدالتوں نے, پھر بیچ میں آپ بول رہے ہیں پاکستان کی عدالتوں نے مفرور. اگر یہ بتا دیں, پہلے مجھے کوشچن بتا دیں, آج نواز شریف کے بچے مفرور ہیں یا نہیں ہے عدالتوں نے پاکستان؟ آپ کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا, سپریم کورٹ نے کہا ہوا ہے. اس کے بعد دوسری بات ہے, اس کے بعد جس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا بہت ہی قابل قسم کا وزیر خزانہ ہے جو اس ملک کو لوٹ کے آج مفرور ہے یا نہیں ہے. نون لیگ کا وزیر خزانہ پاکستان کا خزانہ لوٹ کے مفرور ہے یا نہیں ہے؟ آپ بتاتے جائیں نا, یہ مفرور ہے نا. اس کے بعد یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ہمیں مشورے دے رہے ہیں کہ بھائی ان کے مشوروں کی ضرورت ہوتی تو ملک یہاں نہ پہنچتا. عمران خان نے ابھی کوئی قرضہ لیا نہیں ہے, ان کے لیے قرضے 1947 سے 2008 تک صرف $37 بلین کا قرضہ تھا پاکستان پر, اور اس کے بعد یہ نون لیگ اور ان کی حکومت میں انہوں نے $60 بلین کا لیا ہے. جب $37 بلین تھا ایوب خان کے دور میں, آپ کے ڈیمز بھی بنے, تربیلا بھی بنا, منگلہ بھی بنا, آپ کے اسلام آباد بھی بنا, آپ کا یہ کیا کہتے ہیں اس میں چھپن میں یہ بھی لیا ہے, گوادر کو بھی خریدا, اتنا کچھ ہوا. انہوں نے یہ کیا کیا ہے, موٹر وے کو بھی گروی رکھ دیا ہے, آپ کے ایئرپورٹس بھی گروی ہیں, آپ کی جو منی لانڈرنگ پکڑی گئی اب شور مچا رہے ہیں. پہلے بھی یہ مشرف کے پیروں میں پڑ کے اپنا معاہدہ کر کے بھاگے ہیں, آج شور مچا رہے ہیں. آج عمران خان کی منتیں کر رہے ہیں کہ کسی طرح ہمیں یہ معاف کر دیا جائے, ہم پیسہ دینے کو تیار ہیں. یہ بیٹھی میڈم یہاں شور مچاتی رہے گی, وہاں بےچارے جو ورکر جاتے ہیں ان کو وہ بریانی کھا کے نعرے لگا کے تھک جاتے ہیں. ان سے پوچھیں ہم کو کس نے منع کیا, نکلیں اپنے لیڈر کو بچائیں, اور انشاءاللہ وہ بچے گا نہیں. اور آپ دیکھ لیجئے گا, یہ دیکھ لیجئے گا زیادہ سے زیادہ ہفتے اور 10 دن کے اندر یہ دیکھیے گا, آپ کو بتا دیں گے ہم کتنا پیسہ دے رہے ہیں. یہ یہاں بیٹھے پہلے بھی یہ شور مچاتے رہے, ہماری کوئی ڈیل نہیں. دوسری بات, جس قوم کو انہوں نے جس طریقے سے لوٹا ہے, یہ آج کس منہ سے بات کر رہے ہیں. عمران خان نے تو کوئی ابھی قرضہ نہیں لیا, ان کا ابھی تو 9 مہینے ہوئے ہیں, 10 مہینے ہوئے ہیں, ابھی تو عمران خان کی بالکل نوزائیدہ حکومت ہے. یہ مجھے اپنا حساب دے دیں. اور عمران خان کا یو ٹرن, باقی سارے یو ٹرن یہ کہتے رہیں, لیکن انشاءاللہ نواز شریف صاحب جیل میں جائیں گے, شہباز شریف صاحب جیل میں جائیں گے, حمزہ شریف جائے گا. ابھی پتہ چلا ہے سرکلر روڈ الفلاح بینک کی برانچ سے یہ چینی جو کرتے رہے ہیں, اس قوم کو اس سے بڑے ڈاکو لٹیرے کبھی ملے ہی نہیں, اور انہوں نے اس قوم کو اس نہج میں پہنچا رہی ہے. وہ جو گرفتار کی تھے, جی بالکل, وہ دیکھیں جتنا مرضی شور مچا لیں, حقیقت کو نہیں جھٹلا سکتے. اور اس کے بعد زرداری صاحب کا نیٹ ورک بھی آپ کے سامنے ہے.
उनका भी नेटवर्क आपसे हमने कैसे शुगर मिलों को उन्होंने लूटा, उसके बाद कैसे मनी लॉन्ड्री की और कैसे एक मॉडल घर के थ्रू 40 दफा। मैडम आप सुप्रीम कोर्ट नहीं लगी, जाए सुप्रीम कोर्ट में और वहाँ पे सबूत भी मिल गए हैं। आप शोर मचाते रहेंगे, कुछ नहीं होगा। आपकी हिम्मत है कल निकले, आप छुड़वा लें नवाज शरीफ को। यहाँ बैठे बातें करने शोर करने से नहीं होते। भाई तो खुदा का बात है, नवाज शरीफ साहब बेचारों को, और ये भी आज की अदलिया के ऊपर भी सवाल उठ गया है कि नवाज शरीफ साहब को किस कानून के तहत उन्होंने 6 हफ्ते की छुट्टी दी और 2 हफ्ते की छुट्टी रह गई है, उनका बुखार बढ़ना शुरू हो गया और उसके बाद अभी आप देख लीजिएगा ताकि वो डील मान नहीं। एतजाज साहब का आज इंटरव्यू एक चलदा पे आई, उन्होंने आखे कि जिस तरह इनके साथ सहूलत की गई है कहीं कोई दरखास्त न दे दे कि ये तो बीमारी के लिए बाहर आए, ये तो सियासी। और इसके अलावा 2 कौमी नजरिए के अदालत के सामने 3 दफा का वजीर आजम नहीं होगा। जो नवाज शरीफ ने उड़ाई है आज तक किसी कौमी ने उड़ाई। जाके उन्होंने कहा जी भगवान और खुदा में कोई फर्क नहीं है, उनको उस वक्त नजर नहीं आया जब इन्होंने ये कहा इस्लाम और हिंदुइज्म में कोई बिल्कुल करीब है, बस थोड़ा सा भगवान का वही हम उसको मानते हैं। कहने का मतलब इससे बड़ी बेहूदगी क्या होगी जो अपने ईमान को भी बेच दें, अपने मुल्क को भी बेच दें। नहीं, ईमान को नहीं बेचता, ये ईमान ही बेचे है ना। ईमान तो ये कहता है किसी मुसलमान को तकलीफ में पहुंचाओ। ये तो मैं कहता हूँ पूरे पाकिस्तान का पैसा लूट के लेगा। मुझे मैडम को कोई शोर मचाने से कुछ अर्ज नहीं होगा। मुझे ये बता दें कि अगर मैं आपको अपना वाकया बता देता हूँ, कल मैं तो उस बंदे को मुसलमान नहीं कहती। जी सर, आपको करवाना ही पड़ेगा, मुझे लगता है आज आपको पड़ता पड़ेगा। हाँ जी, आप बात हो गई मुकम्मल, सुन लेना। जी मैडम को चुप कराएं। जरा गाल सुनो। ये बात आ रही है कि आप हमारे में क्या कह रहे हैं, हमारा कोई मतलब नहीं। आप ये बताएं कि आपके जो है भाई और छोड़ दो, नबीयीन क्यों नहीं कह सकते, क्या प्रॉब्लम है? सर जी आपके जो कादियानी उसमें जो शामिल थे इन्होंने खत्म नबूवत के बिल में चेंजेस किए। फजल मान साहब भी उस असेंबली में हमने तो नहीं चेंज की। ओके, एक सेकंड। मैं अल्लाह ताला का करोड़ हा शुक्र अदा करता हूँ कि मैं उस पार्टी का नुमाइंदा बन के यहाँ बैठा हुआ हूँ कि जिस पार्टी को मेरे कायद को ये क्रेडिट है कि उसने कादियानियों को गैर मुस्लिम करार दिया। जी, ये क्रेडिट ना ये छीन सकते हैं, ना दुनिया की कोई ताकत हमसे छीन सकती है। इधर इशारा क्यों नहीं करा? नहीं छीन सकते। दोबारा खुदा की कसम, और खुदा की कसम गुल साहब, और ये खुदा की कसम, मेरी अगर बात बहुत बड़ा किया हुआ है, खुदा की कसम, अगर आज कादियानियों को भुट्टो साहब गैर मुस्लिम करार ना दिलवाते तो ये गवर्नमेंट आज कादियानियों को ओपन अपने सर पे बिठा। बिल्कुल, इन्होंने तो बिठा लिया था, ये तो ले आए थे। बिल में तरमीम इन्होंने की, कादियानी इनके काबीना में शामिल थे, बाकी हमसे कर रहे हैं। ये जितना शोर मचा लें इनको मैं ये बताऊँ ना डील होगी ना डील होगी। एक चीज जाती है, पीटीआई की एक चीज की जाती है, वो जाती ये है कि देखें मैं बतौर कानून का तालिब इल्म बात करता हूँ जी कि हर फैसला जब हो जाता है उसमें क्रिटिसाइज करो या बात करो वो आपका राइट है। हाँ। मगर इस तरह कैटेगोरिकली आपके मतलब का फैसला हो तो अच्छा, हाँ। आपके मतलब का ना हो तो बुरा, ये चीजें इन दोनों पार्टियों को नहीं करनी चाहिए। जनाब और इसको नॉर्मल लेके चलना। एमडी गुलदनाल तक एक छोटा सा ब्रेक। जनाब एक बारी बल तोरा भिरा एमडी गुलाजिर एसारे कुल मोहतरम अताउल्ला बुखारी साहब जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान साहब दी जमात दे जनाब मोहतरम हैं आओ उन्होंने सारी गुफ्तगू सुनी है तो जनाब क्या खेंदन सवाल भी कर लेना। मौलाना फजलुर रहमान साहब ॾाढी कोशिश करेंदे पिन, नवाज शरीफ रिपोर्ट के मुताबिक बाखबर जराए हैं फजलुर रहमान साहब दी मुलाकात नाकाम, नवाज शरीफ साहब दा हुकूमत मुखालिफ तहरीक का हिस्सा घिनन को इनकार। मौलाना साहब उन्होंने आखे कि जी वेले में जेल छा तो जनाब हो वेले तो तुसा नहीं आए, हुण आगे वे मेरी सेहत ठीक है नहीं, पहले पार्टी को एतमाद घिनसा ऊदे बाद वल मैं जनाब नाल गाल करे सा। फजलुर रहमान साहब ने आखे कि नवाज शरीफ ते आसिफ जरदारी दे दरमियान कोई रुकावट कह नहीं, अपोजिशन मुत्तहिद है, सिर्फ हिकमत अमली दी कमी है।
کیا مولانا فضل الرحمان صاحب نون تے پی پی دے نال ملتے حکومت کو ڈھا سکتے ہیں سر؟ تے اپنی گفتگو بھی کرو تو اے جواب بسم اللہ. جی امری گل صاحب، گزارش یہ ہے کہ جمعیت علماء اسلام یہ جو جمہوری سفر جاری رکھے ہوئے ہیں نا جی جی، اس میں جو مسلم لیگ ہے یا پیپلز پارٹی ہے، ہم سمجھتے ہیں جو بھی جمہوری پارٹی اس ملک کی ہے جی جی، اس کو یعنی جمہوری پارٹیوں کے درمیان میں نہ تو کوئی دشمنی ہوتی ہے نہ ہی کوئی دوستی ہوتی ہے. ہر جماعت کا ایک اپنا دستور و منشور ہوتا ہے، بالکل ٹھیک ہے، اور وہ ملک اور قوم کی خیر خواہی کو لے کر چل رہے ہوتے ہیں. ہم اگر نواز شریف صاحب کے پاس، میاں صاحب کے پاس گئے ہیں تو میرے خیال میں یہ تو اخبار کی خبریں ہیں کہ جی انہوں نے کہا کہ پہلے میرے پاس نہیں آئے. جی جی، مولانا نے وضاحت کی کہ ہم نے کوشش کی لیکن ہمیں اجازت نہیں ملی. اب ہم جو ہے ملنے کے لیے ٹائم ملا تو ہم ملاقات کے لیے آ گئے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. تو ہم تو بلکہ مسلم لیگ کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں غالباً 90 اور 95 ووٹ دیا جب ہم الیکشن لڑ رہے تھے صدارت کا. تو یہ بات نہیں ہے کہ جمہوری پارٹیاں، کبھی کبھار ایسے ہوتے ہیں حالات کہ اپنے حالات کی وجہ سے بندہ جو ہے نا اس میں آ جاتا ہے. جی جی، باقی رہا ہم نے اس جمہوری سفر میں اپنے کردار کو صاف ستھرا رکھتے ہوئے، مسلم لیگ ہو یا پیپلز پارٹی ہو، ہم نے ان دونوں کو اپنے قریب کیا ہے. جی بالکل، ایک پروگرام کو لے کر ہم چلے ہیں. اور بعض اوقات ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جس میں آدمی مشترک معاملہ میں جمہوری سفر کو جاری رکھنا یہ مشترک عمل ہے، مسلم لیگ کا بھی، پیپلز پارٹی کا بھی، جے یو آئی کا بھی. جی جی، تو جب یہ ہمارا سفر ہے تو اس میں انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ یہ لوگ اس مشترکہ یعنی ایجنڈے پر آئیں گے اور اس کو ہم لے کر انشاءاللہ آگے چلیں گے. اگلی بات یہ ہے کہ یہ جو احتساب کے نام سے یہ جو سیاستدانوں کے لیے شکنجہ بنایا جاتا ہے، یہ شکنجہ یک طرفہ ہوتا ہے. اچھا، ہاں جی، جو پہلے رپورٹیں آ چکی ہیں، ایک رپورٹ آپ کے سامنے آئی تھی کہ اس ملک میں کرپشن کرنے میں کون کون سے لوگ ملوث رہے ہیں. اس میں سیاستدان تو بہت دور کے تھے، اس سے کچھ اور لوگ پہلے ہیں، ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے تھا لیکن نہیں ہوتا. ہم یہ کہتے ہیں کہ جب تم یعنی کہ لوگ تو قوم بھوک سے مر رہی ہے، قوم کو انتہائی زیادہ مسائل درپیش ہیں. ہم میڈیا پر ساری رات بیٹھ کر بس یہ اور وہ احتساب تو یہاں نام کوئی چیز ہے نہیں. ہماری جماعت کا نظریہ یہ ہے کہ یہ سیاستدانوں کو شکنجے میں کسنے کے لیے ایک پروگرام ہے اور ان کو اپنے پروگرام سے دور رکھنے کے لیے، جمہوری سفر سے دور رکھنے کے لیے ان کو ڈرایا اور دھمکایا جاتا ہے کہ تم نے اگر ایسا کیا تو تمہارے ساتھ یہ کر دیں گے، تم نے ایسا کہ جب دیکھا نا کہ مشرف صاحب نے 9 سال جب مسلم لیگ کا جو احتساب کیا ہے اس کا ریکارڈ کہاں ہے؟ کیوں قوم کا وقت ضائع کیا گیا؟ جب تمہیں کچھ نہیں ملا تو پھر دوبارہ تم نے وہی ڈرامہ شروع کر دیا. یار قوم تو بھوک سے مر رہی ہے اور تم اپنا ڈرامہ کر رہے ہو، یہ بھی تو قوم کے ساتھ زیادتی نہیں ہے. آپ اس پروگرام کے حوالے سے ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اس ڈرامے کو بند کیا جائے. جو جمہوری سفر ہے اس ملک اور قوم کے لیے، اس کو صحت آپ دیں، آپ تعلیمی نظام کو درست کریں، آپ اپنی معیشت کو صحیح کریں. صحت کارڈ دیتے نہیں، یہ سو ڈرامہ ہے جی، اس سے تو کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا. آپ کو حکومت دی ہر شاید ڈرامہ ہی نظر آتی ہے. میں آپ چلے جائیں جی، آپ اسی پروگرام کے بعد صاحب نے انٹروڈیوس کروائے تھے. گل صاحب آپ کل چلے جائیں اسپتال میں، کسی میں چلے جائیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ صحت کارڈ جو ہے حقیقت ہے، یہ ایک ڈرامہ ہے. اس کا میری گزارش یہ ہے، میری گزارش ہے، میں جو بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک کا جو سیکٹر وزیر اعظم ہے اس نے ایک ڈرامہ رچایا کہ جناب وزیر اعظم ہاؤس میں نہیں رہوں گا اس لیے کہ یہ وزیر اعظم ہاؤس کے اخراجات بہت زیادہ ہیں، پیسے بیچ دو، گاڑیاں پرانی بیچ دو، کباڑ بیچ دو، بیچ کر بنی گالا میں، کیونکہ بنی گالا پوری دنیا کے لیے ایک متعارف جگہ بنے گی اور بنی گالا سے جہاز وزیر اعظم عمران خان وہ بیکار ہیلی کاپٹر دیکھیں نا جی، آپ دیکھیں کہ ایک وزیر اعظم کہتے ہیں جی اخراجات سے بچنے کے لیے میں بنی گالا کو وزیر اعظم ہاؤس قرار دے رہا ہوں، اور وہ 40 کروڑ روپیہ اس ناکارہ ہیلی کاپٹر کے لیے گورنمنٹ سے منظور کرواتا ہے. یار اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے کہ قوم کو تم نعرہ دو سادگی کا اور خود تم تکلفات کی زندگی گزارو. یہ تو وہ ہے کہ دکھانے کے کچھ اور، یعنی کہ ہاتھی کے دانت دیکھنے کے اور کھانے کے اور، آپ بھول گئے تھے بعد میں. یعنی یہ کتنے بڑے، دیکھو نا جی ایم ڈی گل صاحب، یہ بات جو حقیقت قوم تک پیغام دینا چاہیے وہ یہ ہے کہ یہ احتساب کا ڈھونک چھوڑ دو تو ہم اس ملک اور قوم کو ترقی کی طرف لے جانے کا سفر جاری کرو. ہاتھی گھس آیا ہے اور کھیت کا بیڑا غرق کر رہا ہے. اچھا، یہ جو 40 کروڑ روپے لیا گیا ہے ہیلی کاپٹر ناکارہ کو درست کرنے کے لیے، یہ قوم متحمل ہے 40 کروڑ روپے اس کو دینے کی؟ اچھا، یہ جو وزیر اعظم ہاؤس اور وزیر اعلیٰ ہاؤس اور گورنر ہاؤس وہ کہاں کی یونیورسٹی ہے؟ یار یہ تم وہ بات جو تم نہیں کر سکتے ہو
लिमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून, वो तुम कहते सुप्रीम क्यों? कोर्ट जिसको या तुम- हाई कोर्ट ने गवर्नर दी दीवार जिमें ढांदे पे आन इमरान खान था वादा पूरा, लेकिन अदलिया भी कोई शय है, जी, जी। उन्होंने रोक दी। हाँ, अदलिया बाज दफा ऐसा होता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, साकिब निसार साहब ने कहा था कि KPK की सेहत का बेड़ा गर्क हाँ जी। इमरान खान साहब के जो कजन जो बाहर से उन्होंने कर दिया है, और इनको वापस लाकर इनका कड़क साफ करना चाहिए, उसी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। अभी जो है और हेलीकॉप्टर का हम ये- केस और ये इमरान खान बोलिए, पे चल रहा है, जमीयत उलमा इस्लाम, इमरान खान पे ये हेलीकॉप्टर का केस चल रहा है कि जी इसका जो है आप जो कंजप्शन कर रहे हैं 40 करोड़ रुपए जो 40 आपने मांगे हैं, उसका हमें जो है वो बना हिसाब के दे। पूरा हिसाब नवाज किताब। शरीफ के वो- दौर में वो- जो वो क्या चल कहते रहा हैं, है, जो लेकिन हेलीकॉप्टर इमरान खान यूज को होता कोई है तो नहीं वो बुलाएगा। मियां साहब के फवाद छोले और चौधरी नान भी अच्छा चल रहे जी, थे। हमारे बहुत सूबे नहीं का बुलाएगा, हमारे सूबे जल के के मर जाएंगे। हमारे सूबे का वजीर आला उस्मान गुलजार साहब आजम हेलीकॉप्टर में ही भाई जाएगा ने- और ये भाई जेल वाली ने गाड़ी में ही बुला जाएंगे। रही हूँ। अगला नंबर इंशाल्लाह अच्छा, अल्लाह रहम, अल्लाह रहम। मौलाना साहब का भी ऐसा। आपके पंजाब का- सारे बुजरा पर साहब। केसेस है और सारे बुजरा आपके जो तो है पंजाब वो- की बात है, उनके पर अदालतों में केसेस चल हम तो रहे हैं, ये लेकिन नहीं कहते वो कि हाजिर उनको ना नहीं हो रहे। केस- उन्हें नहीं पकड़ा जा साहब। रहा, जिसमें 1 रुपए की करप्शन था, ओके, जिसमें सर, आप मौलाना जेल साहब। में बिठा देखो जी, दिया है। पंजाब का ये मजलूम सियासी वजीर सजा आला- नहीं तो और क्या है? पंजाब का मजलूम वजीर आला मजलूम क्यों है? मजलूम वजीर आला के आर्डर किसी और का चलता है, शक्ल किसी और की है। खुदा के बंदे जो तुम नहीं चला सकते हो, मैंने पहले भी कहा ये है। लड़ाई करामण दी मुझे कोशिश मौलाना ना साहब करो। की ये मंतक समझ नहीं आ हैदर रहा है। गुलजार मौलाना साहब मजलूम कह रहे की में हैं, पूरा हम वजीर नहीं चला आजम सकते, ये चला वजीर सकते आला है वजीर सर। आला है, मौलाना उसे साहब पता ही की ये कुछ मंतक नहीं है कि है वजीर जो आला की एक ड्यूटी हमारी क्या है। नजर में वजीर आला है। इनकी देखो ये जी, मंतक है कि ये मुल्क चलाएंगे। हमारी इनको नजर अवाम में- ने रिजेक्ट किया है, ये बता दें कि इन्होंने आप रिजेक्ट तो नहीं किया। select किया नहीं, है। KPK की बात कर रहे हैं, आप KPK में तो पहले elected वजीर पहले आजम। इमरान खान की जिस हुकूमत मुल्क में में जिस जमहूरी मुल्क में एतमाद ये हुआ कि जिस- 1/3 जिस मेजॉरिटी के जमहूरी साथ मुल्क में- असल में ये मौलाना आपने साहब का जो जो हलवा जी। मांडा था वो बंद हो गया है। आपने अब इन्होंने जितने शोर मचाना है, भी- कभी नवाज शरीफ की आपने तरफ जितने जाना है हल्के जीते और ना, कभी जाना है जो जरदारी की आज तरफ मुल्क में और जीते दरमियान में रहना है, कुछ नहीं जिस होना। जमहूरी नूर मुल्क खुदा में- कुफ्र की हरकत पे खत नजर जिस जमहूरी हुकूमत मुल्क के में खिलाफ उठाया जा मैंडेट सकता है। चुरा दिया इमरान जाए खान को ये नहीं और होना एक चाहिए। दिल्ली आदमी को लाकर ये रिजेक्टेड खत्म है, कर दिया ये जाए। रिजेक्टेड है। ओके। एक आप सीट भी नहीं इनसे ले सिर्फ ये सकते कह दें जितना कि भी शोर मचा चार रहा ये सुन हल्के कर। जहाँ ये जीते हैं, सिलेक्टेड वजीर आजम बने हैं, जिस उनसे मुल्क में- कहें वो हल्के खुलाए नाहल वजीर आजम तो नहीं है ना, नाहल वजीर आजम मुल्क का पैसा लूटने का इल्जाम तो नहीं है, बच्चों के ऊपर डकैतियों का इल्जाम तो नहीं है, इससे बड़ा हमजा क्या शहबाज है? की तरफ डकैतियों का और इल्जाम ये तो नहीं है, अच्छा। सलमान शरीफ की तरफ डकैतियों का इल्जाम तो नहीं है। मेरे भाई की एक बात, अच्छा, हाँ, एक सेकंड। जी सर। मेरे भाई की एक बात जो है वो मौलाना साहब, मैं बात कर रहा था, हाफिज मेरी साहब बात की। तो आपने मैं थोड़े को लांदा पे आई, इनकी बात हाफिज साहब ने फरमाया कि इमरान खान साहब पे डकैती का इल्जाम तो नहीं है, हाँ जी। मगर इमरान साहब की काबीना में 90% डकैत बैठे हैं। इमरान वो खान बिल्कुल साहब के पीपल ऊपर पार्टी से ही आए नहीं, होंगे। मेरा सुनना भैया, वो नहीं लीग से पीपल्स है। मेरा सुनना ना, यार, तो अदालतें आपकी हैं, पार्टी हम में बोल है ना इस सकते वक्त, हैं। आपकी हमने पार्टी क्या में हमारा एक सवाल है अच्छा, अब गुल आप साहब, सुनिए, हमने ये नहीं, देखो नहीं, जी, आप हमारे तो हमने जो एहतसाब बिल्कुल वगैरह ठीक लगाया बात है, है ये। देखो, हमारी पार्टी मैं के ये था कि तुम मैं थोड़े को लांदा पे हमारी पार्टी के इन्होंने अच्छी बात फरमाई है कि वो पीपल्स पार्टी से आए होंगे या नून लीग से आएंगे। इसका मतलब है कि आपका विजन यही है कि भानुमती ने कुनबा जोड़ा, कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, ये विजन है आपका। इमरान खान की कैबिनेट, इमरान खान अच्छा, ये बात नहीं है, जिस कुंबे की बात कर रहे हैं 90% ना, वही है जिस कुंबे जो का मुशर्रफ सरबराही की चोर हो बात जाए, है। हाँ जिस जी, कुंबे का इमरान सरबराही खान डाकू चोर हो है। जाए, जिस कुंबे का लीगल सरबराही चोर। लोगों के खान पैसे साहब खा ने- जाए, अगर वो छोड़ खान के साहब इमरान खान ने- के पास आए तो इनको खान तकलीफ खान हो साहब ने जाए। ये चलिए, फरमाया था, बताएं जरदारी खान के साहब कितना ने लूटने के इंतजाम है, खान पहले वो साहब साबित ने करें। खान साहब ने ये फरमाया था, अगर कौम का ये पैसा दे देंगे, आवाम को कोई हाफिज तकलीफ साहब नहीं होगी, ने माशाल्लाह यहाँ पर टैक्सों में बड़ी रिलीफ अच्छी होगा, आयत पढ़ते यहाँ हैं। बिजली की भी रिलीफ हाफिज होगा, साहब यहाँ ने तेल में हाफिज रिलीफ साहब या ने तो ये आप फरमाया बोल था। लें या आप बोल। हाफिज साहब ने अभी खुद फरमाया था जी, जी। कि जाओ सुप्रीम कोर्ट में फैसला करो, सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, लोअर जी। कोर्ट है, वहां पे जाके केस का फैसला करवा लो भैया। जी, जी, बिल्कुल। 11.5 साल आसिफ अली जरदारी ने जेल काटी है जी। और हर उस केस में इसमें जेल काटी, वो बरी हुआ है अदालतों से। कोई भरी नहीं हुआ, ये टेक्निकल उसके यार ऊपर मेरी उन्होंने बात वापस सुनो, उसके ओ बाद मेरा में भाई, किया, ओ सुनो, कोई नहीं हुआ, ओ जब यार, वो हाफिज बनाया गया साहब, है, अभी उसके बाद बात सदर होगी। इनको ये बताएं, गुल साहब मेरी बात सुनो, बरी गुल साहब, होने और के लिए क्यों वो है? बेहतरीन गाल करेंगे पेन मौलाना साहब क्या आदे पे सवाल ये है इन इदारों से और इन लोगों से जी। कि अगर जरदारी साहब चोर थे, करप्ट थे, हाँ। नवाज शरीफ साहब करप्ट थे, चोर थे, तो वजीर आजम 3 दफा उनको क्यों मुंतखब क्यों किया? बनाया? तो ये आपसे अब तो सवाल नहीं है, बनाया। हमने तो उनको अच्छा। रिजेक्ट हमने करवाया है, उनसे- हमने तो रिजेक्ट हम किया उनसे है। सवाल आप करना उनकी चाहते बोर्ड हैं। में बैठे हुए थे, आप उनसे देखो जी, इक़्तिदार हमारा के सवाल- साथी थे, हम आप उनके इक़्तिदार नहीं में, लेना चाहते। आप उनके इमरान के हमारा साथी थे, सवाल आप उन सीजन के टर्म में मुकद्दर पूतों से है ये आप कि तुम ले इस रहे मुल्क हैं, को कौन सा क्यों आप लगा ले कर रहे रहे हो? जमीनों के कब्जे,
جی میری بات سنیں. جب وزیر اعظم, میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں ان مقتدر قوتوں سے کہ تم یہ بتاؤ کہ جب یہ لوگ بار بار چور تم ان کو کہہ رہے ہو اور جس یعنی کہ سلیکٹر وزیر اعظم سے چور چور کا شور مچوا رہے ہو, کیا یہ لوگوں کو صدر کیوں بنایا گیا؟
جب یہ پاک نہیں تھے، صاف نہیں تھے، کرپٹ تھے، 2 صدر نمبر نواز شریف زرداری صاحب ایک بات میں کروں گا، یہ وہ وزیر اعظم ہے کہ 1947 سے لے کر آج تک پرائم منسٹر ہاؤس کی ہسٹری میں واحد وزیر اعظم عزت مآب قبلہ کعبہ، کیونکہ ان کا نام بھی لینا ترام سے تو ماریں گے ہم لوگوں کو، یہ عمران خان صاحب ہیں واحد، یہ چیلنج کرتے ہیں نا، میں ان کو چیلنج کر رہا ہوں کہ جس نے عید کی نماز نہیں پڑھی، کیوں نہیں پڑھی؟ عید کی نماز کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہی لے کے بیٹھ گئے. اگر عید کی نماز ایک سیکنڈ یار، کئی لوگ ہوتے ہیں جو نہیں پڑھ سکتے. وزیر اعظم ہے پاکستان نماز کی بات کرتے ہیں جو مسلمانوں کا خون بہایا ہے، جو مدرسے کے بچوں کو ملین مارچ میں خوبصورت بات، مسجد مدرسہ حقانیہ، بھول گئے مدرسہ حقانیہ جو سرٹیفائڈ مدرسہ ہے جہاں سے دہشت گرد پلتے ہیں، اس مدرسے کو ہر دفعہ پی ٹی آئی نے فنڈنگ کی. دہشت گرد بات کرتے بیٹھ گئے، یہ بات کرتے بیٹھ گئے. انٹرنیشنل میڈیا پہ آئی ہے کہ یہ فنڈنگ کی گئی ہے، پی ٹی آئی نے فنڈنگ کی ہے. وہ تو کر سکتے، کوئی بھی کر سکتے ہیں. الحمدللہ کریں گے. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جس کا نہ کوئی ویژن، نہ جس کے اندر کوئی ول، نہ کریج، وہ بات کرتی ہے. بھائی آپ کو گورنمنٹ دے دی، سلیکٹ ہو گئے، جھوٹے لے لو، رہ گئے 2-4 مہینے ٹھیک ہو جائے گا. اور ان کو جیتنے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ عمران خان یہاں الیکشن جیت کے 5 سال کے لیے آیا. ہاں جی، ہاں بتا دیں، وہ شور مچا لیں جتنی مرضی یہ شور مچا لیں. صاحب ہم چاہتے ہیں یہ 5 سال گزارے، ہم چاہتے ہیں، مگر ان کے پرائم منسٹر کے 4 انٹرویو آ چکے ہیں. وہ کہتا ہے میں شاید پہلے ختم کر دوں. ہم تو کہتے ہیں 5 سال گزار بھائی. اچھا مولانا صاحب دور سے 3 دفعہ استعفا دے چکا ہے، 3 دفعہ. ایک سیکنڈ، ابھی جو یہ شہباز شریف صاحب کی نیب پہنچی ہے وارنٹ گرفتاری لے کے، مجھے یہ بتائیں اس کا کیا وجہ تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ عوام باہر نکل رہی تھی. اب عوام کو ڈی ٹریک کرنے کے لیے انہوں نے شہباز شریف کی گرفتاری کے وارنٹ نکال دیے. اب نیب جا کے نیب کو سختی سے منایا کہ آپ نے میڈیا کو کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دے دی. ایک منٹ لیٹ کمپلیٹ. اچھا، آپ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دے دی، اس کے باوجود ان کے ڈائریکٹر جو ہے، سر ایک منٹ میری بات سنیں، مجھے کمپلیٹ کرنے دیں. میں بتا رہا ہوں نا کون سی. اچھا جناب، پروگرام دے دے پہ ایم ڈی گلدنال گنو سی ایک چھوٹا جا بریک. جناب بریک تو پہلے عائشہ عبداللہ کچھ گال کرن چاہتی ہیں تے او سن دیں. جی، یہ جو شہباز شریف صاحب کی جنہوں نے وارنٹ گرفتاری نکلوائے نیب نے کہ جی ہم انہیں اریسٹ کرنا چاہتے ہیں بغیر کسی وجہ کے، حمزہ شہباز کے، وہ کیا تھے؟ وہ کیا تھا کہ یہ کہ عوام نکل رہی تھی روڈ پہ، ان کی نااہلی کو دیکھتے ہوئے بجلی کے نرخ بڑھ گئے، گیس کے نرخ بڑھ گئے، اب وہ عوام جو تھی وہ بہت ایگزاسٹ ہو گئی تھی. اس کی توجہ ہٹانے کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ یہ جو ہے نا حمزہ شہباز کو جو ہے گرفتار کر کے لائے، یہ ہم ان کو سے انکوائری کریں گے، یہ کریں گے، جبکہ سپریم کورٹ نے ایسا کوئی آرڈر جاری نہیں کیا تھا. اچھا، پھر منع کیا گیا ہے نیب میں یہ ہے کہ آپ کوئی بھی اسٹیٹمنٹ میڈیا کو نہیں دے سکتے. اس کے باوجود ان کے ڈائریکٹر بڑے فراغ دلی سے آ کے جواب دے رہے ہیں کہ جی ہم اس لیے کر رہے ہیں، ہم یوں کریں گے، ہم اس طرح سے کریں گے. ہم قائد اعظم کو، علامہ اقبال کو کیا جواب دیں گے؟ دیکھیں، یہ سارا کا سارا ایک ٹوپی ڈرامہ ہے. صرف سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے نون لیگ سے، کیونکہ نون لیگ اگر رہ جاتی، یہ ٹینیور پورا کر لیتی تو پاکستان کی معیشت بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جاتی، جبکہ یہ چاہتے ہی نہیں ہے، جو کہ ملک کی دشمن الحمدللہ کر لی تھی، کر لی ہم نے. ملک 30 سال میں انہوں نے ملک کو قرضوں میں جکڑ دیا ہے اور سارا مال لوٹ کے باہر لے گئی، ابھی مضبوط کر دیتی. اور دوسری بات یہ ہے، اور میری آپ سے یہ گزارش ہے، یہ مولانا صاحب بہت عرض کر رہے تھے، یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ان کی جماعت والوں نے کیا احتجاج کیا ہے. یہ دکھا سکتے ہیں دکھا دیں کیمرے میں. نہیں ایک منٹ، وہ کہیں وہ نہ نکال کے بیٹھ جائیں. جی نہیں میں نکال کے بٹھا دیکھ رہے ہیں نہیں یار، یہ مولانا جمعیت علماء اسلام والوں نے، مولانا شرانی گروپ نے پہلے بھی ان کی مخالفت کی اور کل احتجاج ہوا پشاور میں، انہوں نے یہ بینر بھی اٹھایا ہوا، آپ دیکھ لیں. مولانا بدر الرحمان صاحب یہودیوں اور قادیانیوں کا ایجنٹ ہے، یہ میں تو نہیں کہہ رہا، یہ جمعیت علماء اسلام والے کہہ رہے ہیں. اچھا، انہوں کو جواب دے. ہمارا ایک سوال ہے پی ٹی آئی والوں سے، ہمارا ایک سوال ہے، جو ہمارا ایک سوال ہے، عائشہ ان کی بات، تم احتساب کا نعرہ لگاؤ جی، لیکن تمہیں یہ کس نے کہا ہے کہ تم بجلی، گیس اور جو میں نے کہ
पेट्रोल और दीगर जरूरियात जिंदगी की अशिया है, जवाब मैं दे दूं। ये महंगा करना का तुम्हें किसने कहा है? ये तो ये नजर आता है मुल्क की मईशत अगर खराब होवे तो बंदा पैसा जवाब दे दूं। जब मौलाना साहब को कह रहे हैं, जब तुमने ये कहा कि हमारे पास एक ऐसी टीम है, हम जो है ऐसे आला दीन का चिराग रखते हैं कि जिसके जरिए से हमारे पास बैरून दुनिया से पैसा आएगा, और फिर इनका इंहिसार उन लोगों पर था। मैं आज आपके इस प्रोग्राम की वजह से एक बात बताना चाहता हूँ। बिल्कुल कहें कि सर। ये कादियानियों के नारों और वादों पर इतना बड़ा इंहिसार कर रहे थे, जो सारी की सारी बिल्डिंग जो है मुनहदम हो गई है, और कुछ भी इनको, चूंकि वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख में पाकिस्तानी कौम और उस मुल्क के जो है कमर में छुरा घोंपा है। ये कादियानी वो नस्ल है, ये इस मुल्क को अच्छा बस सिर्फ एक बात फिर इनका जवाब लेने, सिर्फ ये कहते हैं ना जी कि ये हालात आपने जो फरमाया भी मामले में भी लीजिए, आज जो है ना जी इंटरनेशनल मार्केट में जो डॉलर जो खाम तेल कीमत है ना जी वो $56 पे है, 56, और हमारा पेट्रोल 68 अल्हम्दुलिल्लाह 68, और हमारा पेट्रोल है 100 रुपया। जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी उस वक्त 130 प्लस थी, और हमारा जो रेट था पेट्रोल का वो कितना था इनको पता होगा। और असद उमर साहबी ने फरमाया था फार्मूले के तहत, असद उमर फार्मूले पे 68 के हिसाब से अगर पेट्रोल है तो हमारा पेट्रोल की जो वर्थ होनी चाहिए वो 70-75 होनी चाहिए, मगर ये 100 रुपए का पेट्रोल आज बेच रहे हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर के अंदर पिछले 10 से 15 साल में बुलंद तरीन रेट था, हमने उसके बावजूद सरवाइव किया था। हमें सऊदी अरब ने पेट्रोल मुफ्त नहीं दिया था आकर, हमने सरवाइव किया था। इनकी टीम की है, ये बता दें ये आप फिगर्स गलत दे रहे हैं। अच्छा नहीं उनको देने होगी 7 साल में नहीं हो सकी, $44 की पर बैग इतनी महंगाई अब चल रही है, 7 साल में नहीं हो सकी। नहीं गुल साहब, अगर पीपल्स पार्टी के इस दौर में $44 होगा तो मैं सियासत छोड़ दूंगा, और अगर 100 प्लस होगा तो मैं हाफिज, ये तो यू टर्न के माहिर हैं, इनको क्या करें। चलो ठीक है, आप देख लीजिए अपना मुल्क का पैसा निकालते डॉलर की ये हालत ना होती, आप तो 75,000 अरब सीधा ही निकाल के चले बात की है। नहीं, जब आप डॉलर यहाँ से निकालेंगे असल में ये पढ़ते हैं डॉलर कहाँ गया था उस वक्त, डॉलर 101 रुपए का था, आज 143 रुपए का है। बोतान लगाने की गायब था, डॉलर की कीमत क्या थी? बोतान लगाने की बात कर रहे हैं जी भाई बोलो। बंदे को और इस्लाम में बोतान अंगेजी कैसे होती है जी सर, बताएं जरा ये। अगर ये मुल्क में जो बात कर रहे हैं मौलाना साहब, इनको ये नहीं पता इकोनॉमी किससे रिलेटेड है, किससे वो है, नहीं पता इनको। आपको बताया आज तक मैं बता रहा हूँ ना, आपको ये बताएं 10 साल में पिछले 10 सालों में इन्होंने पाकिस्तान की 70 साल की तारीख में सबसे ज्यादा डॉलर लिए। वो डॉलर लेके ये नहीं कि वो मुल्क में डॉलर हो, वो चोरी करके बाहर चीज मुल्क में है ही। डॉलर की देखो कितने ये इन्होंने कर्जे लिए $60 बिलियन के कर्जे लिए पिछले 10 सालों में, और उसके बाद कर्जा भी मुल्क में नहीं है। अगर मुझे बता दें कीमत बनाई है, अगर आपका मोटरवे गिरवी नहीं है, आपके रेडियो पाकिस्तान गिरवी नहीं है, आपके एयरपोर्ट गिरवी नहीं है, ये जो मसाले कीमत बढ़ाई गई है कि मेट्रो बना के उसको ये क्या कहते हैं वो दे नहीं रहे सब्सिडी। ये बताएं मुल्तान की मेट्रो की करप्शन का क्या बना? शहबाज शरीफ के खुले मिले, पैसा आवाम का वापस। एक सेकंड, मेट्रो करप्शन है, और मुल्तान मेट्रो करप्शन है, लाहौर मेट्रो करप्शन, और यार बंद तो गई है, तुम्हारा पिशावर तो डूब गया भाई, बना तो लो, यही अफसोस बना तो लो। ये इनकी आदत खत्म नहीं होगी, भाई लगाते हैं, इनसे पूछे मेट्रो का फिगर, अपने वजीर आला की रिपोर्ट आई है, इनकी वजीर आला की रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट पे इनके जो वजीर दिफा साहब लड़ पड़े हैं, अपने वजीर आला की रिपोर्ट, हमारी तो नहीं है, इनके सीएम की रिपोर्ट है, महमूद खान की रिपोर्ट है, इनके सीएम की रिपोर्ट है, और जी उसका जवाब देने से उसको जवाब दे बस। कौन सी रिपोर्ट? भाई इनको ये नहीं पता, मेट्रो की रिपोर्ट। अभी मेट्रो की रिपोर्ट आई नहीं ना भाई, टीवी के ऊपर हफ्ते से प्रोग्राम हो रहे हैं, 3 महीने पहले का सर्वे है, वो उसका इंस्पेक्शन रिपोर्ट की पता होता नहीं है मेट्रो की रिपोर्ट। अभी मेट्रो का भी कंप्लीट नहीं हुआ, अभी मेट्रो की इंस्पेक्शन यही तो रिपोर्ट आई है कि वो मेट्रो तबाह हो गई। भाई बात तो
फिर आप बीच में बोलोगे इंस्पेक्शन रिपोर्ट है कि ये चीजें सही करें यहाँ थोड़ी सी ना, लेकिन ये तो पीटीआई वाले तैयारी करके आए करें ऐसे ओए तो बहुत। अब आवाम थक गया, आवाम जो है ना अच्छा मौलाना फजलुर रहमान साहब दी जमात, मैं एक अर्ज कर दूं, महमूद खान साहब ने 3 रुकनी कमेटी बनाई थी कि जो मेट्रो में ताखीर और करप्शन की जो है वो रिपोर्ट दो, वो रिपोर्ट ऑनर हो गई है। पढ़ क्या उन्होंने ये रिपोर्ट बनाई थी यार इनादी खुदा दे वास्ते ही असेंबली में हमने एक पढ़ क्या है कि हमारे वजीर आजम ने ऐलान किया था कि जो कंटेनर मांगेगा एहतजाज के लिए, हाँ जी, हम आज के आपके प्रोग्राम के हवाले से ये प्रोग्राम कौम को सुनाना चाहते हैं। हाँ। कि जैसे है तो इतबार नहीं है इनका, क्योंकि हर काम में इनका यू टर्न लेना आदत है। हाँ। इन्होंने कहा था पहले इजलास में कि जनाब जो कंटेनर मांगेगा हम उसको कंटेनर देंगे, आपको हम सही देंगे, लेकिन आप कसम खा के जाएं कोई मदरसे का बच्चा नहीं लाएगा। मदरसे का आप ठेकेदार हैं? बिल्कुल आप ठेकेदार, बच्चों को आप अफगानिस्तान शहीद करवाते हो और ठेकेदार बनते हो। अपने घर से एक काउंसलर भी बना के दिखा दो, आप बात करते हो तुम ठेकेदार हो काम के। बच्चों को इन्होंने शहीद करवाया अफगानिस्तान में, इन्होंने बच्चों को मरवाया यहाँ मदरसों में। ये मदरसों आज ये कसम खा लें कि बगैर मदरसे के एक बंदा भी ले आए ना, ये मौलवी साहब अपना नाम बदल लेंगे या मैं अपना नाम बदल लूंगा, मैं भी हाफिज हूँ। अगर ये मदरसों के बच्चों को पढ़ने के लिए दिखाते हैं माँ बाप, इनके अलाकार बनने के लिए दिखाते। पहले इन्होंने कश्मीर के नाम पे उनको बदनाम किया, उनको अफगानिस्तान की जिहाद के नाम पे बदनाम किया। ये बात करते ये मौलवियों के मदरसों के बच्चों पे सियासत करने वाले बड़ों को लाइएगा बिल्कुल देख लेते बड़ों को लाइए। पीटीआई को कश्मीर का दर्द है, बहुत दर्द है। उस बुच्चर को, उस हैवान को जो कश्मीरी बहनों को हमारी मार रहा है, बेनजीर को भी मार रहा है और बेनजीर से आराम से बात क्यों नहीं, जिसने सिखों की लिस्ट दी थी जाके, बात सुनो इनका मौलवी साहब बात सुनो, ये बोले ऊंचा बोलने का फिर बताओ ना, ये रेट आप ऊंचा बोल रहे हैं। मोदी को किसने कहा है, मोदी को किसने कहा कि वो आएगा, ये बात करते हैं आपको पाकिस्तान खालिस्तान की लिस्ट और ऊंचा हो गया। एक मिनट जब थक जाए बता देना, मैं बोलूंगा। अच्छा गुजारिश के बारे में इमरान खान ने एक काम करते जिसने कश्मीर में बच्चे मार रहे हैं, कहा बैठकर मसले दा जित के बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह करतार बॉर्डर खोल के करतारपुर बॉर्डर के साथ कादियानियों का जो लिंक है वो भी पूछ लो इनसे। अच्छा करतारपुर बॉर्डर, किसी और के लिए करतारपुर बॉर्डर, अच्छा जी करतारपुर बॉर्डर, करतारपुर बॉर्डर और कादियानियों का जो मेल है वो भी बता दे मेरा भाई, बता दे। अच्छा सर चले सर। और दूसरी बात, अखलाकियात का दामन इमरान खान ने कहा ना, हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा ना, इनके कायद ने, अच्छा मोदी दोबारा जीतेगा तो कश्मीर बनेगा ना। अच्छा है गाज में कोई इजाजत इसलिए बनेगा, इसलिए बनेगा कि मोदी कश्मीर छोड़ेगा ही नहीं वहाँ। अच्छा है गुजारिश मेरी भी, महबूबा मुफ्ती कह रही है, ट्वीट कर रही है, हिंदुस्तान वालों मर जाओगे, और हमारा प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं मोदी तो दोबारा आ जा। ये तो विजन इमरान खान का। अच्छा मैं है गाल करा। अच्छा देखो कश्मीर को, और लोग अपने दुश्मन को सजा देते हैं, ये बेइज्जत तरीके से उसको रिहा करता है, डूब के मरना चाहिए। अब बेइज्जत तरीके से रिहा करके उसको घर भेजता है। एक सेकंड की को घर भेज देते, जो बैलेट इसने दिया उसको क्यों दिया, इसके किसको, कौमी मुजरिम था, एक सेकंड हिंदुस्तान को दिया। अच्छा और दूसरा जो पैलेट इसराइल का था उसको छुपाया है, आज तक उसको जाहिर नहीं कर रहे। मुसलमान एक अमन का कम करे थे, इमरान ने वो कम कीते। इसराइल का हिस्सा नहीं। जो इंडियन जहाज आया था पाकिस्तान में, वो सैर करने आया था, बंदे मारने आया था, क्यों छोड़ दिया आपने? एक दिन भी छोड़ दिया आपने, तबाह नहीं किया भाई, उसे को छोड़ दिया पहले, क्यों छोड़ा? हमारी मर्जी आपकी मत पाकिस्तान की मर्जी। ये बात करते हैं इस्लाम भी, ये मुल्क पाकिस्तान है भाई। जंगी कैदियों को बड़ा याद आता है वहाँ पे, हमें बड़ा याद आता है। हाँ ठीक है, जंगी कैदी नहीं है, मेरे भाई को ये बता दे, सारा तो खा गए हो। मेरे भाई को ये बता दे, ज़कात थी तुमने सारी खा ली है। हॉस्पिटल पे लाश उसे जंगी कैदी, जो बैंकों की ज़कात थी वो शौकत खानम पे लग रही है, वो कहाँ, और एक भाई आप चुप करें। एक गरीब का इलाज, इमरान खान ने
چندہ ہی شوکت خانم ہسپتال واسطے جمع کرتا ہے اج دے پروگرام دا ویلا گئے موک ڈاکٹر عائشہ عبداللہ نون دی تے نشید عارف گوندل صاحب پیپل پارٹی دے عطاءاللہ بخاری صاحب جمعیت علماء اسلام دے حافظ ہارون پاکستان تحریک انصاف دے این دے نال اج دا پروگرام گئے موک والا اپنے ویلے سر حاضر تھی سا میں کوئی اجازت دے ہو میرا نعرہ ایو ہے وسیب یہ پاک فوج تے پاکستان زندہ باد